अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं रूहिया चैनल और मैं हूँ आयशा। क्या हाल हैं आप लोगों के? और उम्मीद करती हूँ बिल्कुल खैर व आफियत के साथ होंगे। और क्या यार, आज स्टाइल कैसा लग रहा है यार, थोड़ा सा चेंज करा लो ना, फिर बंदा टेंशन में आ जाता है, पता नहीं मुझ पर सूट कर रहा है या नहीं कर रहा। तो ये बहुत बात है यार, जब हम कुछ नया चेंज करते हैं तो अक्सर यही सोच रहे होते हैं, ये ज़िंदगी में कोई थोड़ा सा चेंज लाते भी हैं तो यार सोच रहे होते हैं यार लोग क्या कहेंगे, देखने वाला क्या कहेगा, क्या मुझ पर ये सूट करेगा या नहीं करेगा। तो कुछ आज यही हाल मेरा है और हमेशा एक ही रूटीन में एक ही हेयर स्टाइल, एक ही तरह का मेक ओवर मुझे आदत सी बन गई है, आदत सी हो गई है। तो थोड़ा सा कुछ हट के हो तो मैं परेशान हो जाती हूँ। तो ये आप लोग ही बता सकते हैं कि आज मेरा मेक ओवर कैसा रहा, क्योंकि हमजा बीमार हैं, उमर जो है आ रहे हैं और वो आजकल मुझे मेक ओवर दे रहे हैं। तो ओवरऑल कैसी लग रही है? अच्छा, ड्रेस तो वैसे ही मजे का है, रूटीन वाइज भी जैसे कि डेली का है। अच्छा, कल मैं सोच रही थी यार, कपड़ा तो हम ले लेते हैं और कपड़ा लेने इतना महंगा महंगा जो है हम आउटफिट जाते हैं ले लेते हैं। असल चीज क्या है जो आपको जचती है आप पर, जो आप पर सूट करती है। अब हम आपको तो कहेंगे यार ड्रेस होता है, और क्या होता है यार, ड्रेस होता है अपनी जगह पर। आप सादा सा भी ड्रेस बाज़ औकात देखें लोग पहन के फिर रहे होते हैं, या तो ख़वातीन ने पहना हुआ होता है या बच्चियों ने पहना होता है, लेकिन इतनी इस कदर कहते हैं ना प्यारी लग रही होती हैं, दिल कहते बंदा देखता रहे, नजरें नहीं हटती। तो वो आउटफिट हालांकि सादा है, नॉट कॉस्टली कि बहुत कॉस्टली है, उस पर पैसा लगा है, ऐसा नहीं होता। लेकिन जो मेन चीज आज मैं सुबह सुबह सोच रही थी जब मैं ये ड्रेस वेयर कर रही थी, यार स्टिचिंग काउंट करती है। मेन चीज है, अगर स्टिचिंग अच्छी नहीं है तो सिर्फ जितना महंगा कपड़ा ले लो, जितना महंगा ड्रेस ले लो, आउटफिट ले लो, तो कोई फायदा नहीं है, कोई सूट नहीं करेगा। और थैंक सिंबल ऑफ स्टाइल का, जिनके पास ये सहूलत है, यानी कि इन्होंने जो स्टूडियो बनाया है वो मेन फोकस स्टिचिंग है। ओवरऑल डिज़ाइन भी आपको दिखाए जाते हैं, बहुत ह्यूज कलेक्शन है इनके पास। अब कभी आपका चक्कर लगे, बल्कि लगा लें यार, आगे इवेंट्स आने वाले हैं, शादी है, मेहंदी है, बारात है, और इसके अलावा नाश्ते वाश्ते में कौन कौन सी रस्में होती हैं, उनके लिए ड्रेस बनवाना है। तो आप एक मरतबा इनके स्टूडियो में चक्कर लगाएं, और फ़ोन नंबर आपको डेली हम स्क्रीन पर दिखा रहे होते हैं। बहुत सारे लोगों को तो याद भी हो गया, मैं जहाँ मिलती हूँ यार ये कुरुतुलैन का ड्रेस पहना हुआ था ना तो मैंने कहा हाँ यार, और ये कुरुतुलैन की ही डिज़ाइनिंग है, और साथ आसिम मुनीर होते हैं मिलके इनको जो असिस्ट भी कर रहे हैं, हमारा फ्रॉम यूएसए से होती हैं। तो कुरुतुलैन का भी बहुत बहुत शुक्रिया, इतनी अच्छी डिज़ाइनिंग करती हैं कि लोग अब मुझसे पूछते हैं और उनको याद हो गया है कि अच्छा ये तो जो, अच्छा मैंने रूटीन वाइज भी पहना हो ना किसी फंक्शन में ड्रेस, तो मुझे कहती है कुरुतुलैन का है ड्रेस तो मैं कहती हूँ नहीं यार, मॉर्निंग में स्पॉन्सर था। अभी कुरुतुलैन ने मुझे कहा भी है कि आयशा मज़े का जो है ड्रेस मैं आपके लिए बना रही हूँ, तो पर्सनली जो है मैं उनका वेयर करूँगी और फिर मैं बताऊंगी जब मैं वेयर करूंगी तो लोगों को कि ये मैंने जो है लिया। और अब मेरा मूड बन गया है, बल्कि दिल मेरा भी चाह रहा है, कुछ मैंने कहा था पिछले दिनों में कि कुछ इवेंट्स आ रहे हैं, तो मैं सोच रही हूँ कि मैं भी ये खिदमत हासिल करूँ। और मुझे पता है मुफ्त में ही ये खिदमत मिल जानी है, खिदमत मिल जानी है, सर्विस मिल जानी है। मैं जाऊँगी और उनको कहूँगी कि मज़े मज़े के कपड़े मुझे भी स्टिच करके दे, कपड़ा मैं खुद लेके जाऊँगी। बात यह है कि इनका कहना है कि बेहतरीन सिलवाएं और बेहतरीन पहने। अच्छा, दो सहूलतें हैं, आप स्टिच भी जाकर करा सकते हैं क्योंकि आप कपड़ा भी लेके जा सकते हैं, लेकिन उसके बाद आगे आएगी बात डिज़ाइनिंग की। जो आपको डिज़ाइन पसंद आएगा फिर उसके हिसाब से जो है वो जो डिज़ाइनर है वो ही है, उसको एडजस्ट करेगा, मज़ीद आपको कहेगा इस पर इतना होगा। लेकिन ये एक चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगी है सिंबल ऑफ स्टाइल की, कुरुतुलैन की, कि कुरुतुलैन जो है हमेशा अपने कस्टमर को जो है उनकी पॉकेट को मद्देनजर रखती है, कभी बर्डन नहीं डालती और देखती हैं कौन किस क्या अफोर्ड कर सकता है। मैं ये कहूँगी कौन कितना अफोर्ड कर सकता है। तो ये बात बहुत अच्छी है कुरुतुलैन की, बहुत हम्बल पर्सनैलिटी है उनकी, वो इस चीज़ को नोट करती हैं, देखती हैं, फिर अच्छे अच्छे मशवरे देती हैं। अगर आपके पास कोई वो कहते हैं ना कपड़ा अक्सर होता है, सासू माँ मेरी मदर इन लॉ ने मुझे दिया इन दिनों में वेलवेट निकाल के कि आयशा जी सिलवा लो, तो अब वो इतना छोटा सा चुन्ना मुन्ना सा पीस है, मैं सोच रही हूँ इसके साथ क्या कंट्रास्ट करूँ, क्या मैचिंग करूँ। तो अब मैं सोच रही थी कुरुतुलैन को कहूँगी कि ये जो है छोटा सा पीस, उसको भी मैं ज़ाया नहीं करना चाहती क्योंकि मेरी सास ने मुझे दिया है, मदर इन लॉ ने दिया, और उनकी ख्वाहिश है कि मैं कुछ बनवा लूँ इसके साथ। और वो क्योंकि आजकल तो जो है मैक्सिस चल रही हैं और बहुत सारे नए नए डिज़ाइन आए हुए हैं,
تو وہ مشکل ہے، ہارڈلی ہے. تو اب میں آگے جو جاؤں گی کو تو لین سے تو کہوں گی کچھ کپڑا بھی مجھے بتائیں، کوئی ڈریس کے لیے کوئی ڈیزائننگ کر کے دے اور مجھے بتائیں کہ یہ آؤٹ فٹ جو ہے کتنا مزے کا بن سکتا ہے. یہ ہوتے ہیں ڈیزائنر، جو آپ جو سوچتے ہیں، جو آپ چاہتے ہیں ویسے ہی آپ کو ڈریس تیار کر کے دے دیتے ہیں. چلے آگے بڑھتے ہیں اور آج بات کرتے ہیں فٹنس کی. اور فٹنس سے پہلے میں یہ کہوں گی، بعض ٹائم ہماری زندگی میں کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ہمیں ڈپریس کر دیتی ہیں، ٹینشن میں لیتی ہیں. ہر ایک کی زندگی میں ہے یار، میں یہ نہیں کہتی کہ میری لائف میں نہیں ہے ایسا کچھ، لیکن یہ ہر ایک کی زندگی میں ہے. کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو آپ کو لگتا ہے یار معمولی سی تو ہیں، اس سے پریشان ہو رہے ہیں. کچھ چیزیں اتنی معمولی ہونے کے باوجود بھی ہم پریشان ہو جاتے ہیں جس پر نہیں ہونا چاہیے. اور اسی طرح میں بھی پریشان ہو جاتی ہوں بعض ٹائم، اور بعض ٹائم جب میں بچے اپنے دیکھتی ہوں، بچے میری بات نہیں مان رہے، میری سن نہیں رہے اور یہ سمجھ نہیں رہے، انڈرسٹینڈ نہیں کر رہے، تو میں سمجھتی ہوں کہ تھوڑا سا جو ہے سختی جو ہے ضروری ہے. بہت پیار بہت لاڑ جو ہے وہ بھی بگاڑ دیتے ہیں. اور آج کل کی مائیں تو ایسے ہی کر رہی ہیں. یا کچھ لوگ، کچھ فرینڈز ایسے ضرور ہونے چاہیے جو آپ کو گائیڈ لائن دے. تو ضروری ہے کہ ڈپریشن سے نکلنے کے لیے اچھے دوست ڈھونڈیں، اچھے لوگوں سے بات کریں، اچھے مشورے لیں، اور اس کے ساتھ ہی اپنی فٹنس پر توجہ دینا بہت ہی ضروری ہے. اور اس کے لیے میں آج سوچ رہی تھی امر سے بات بھی کروں، اور امر ہمارے ساتھ ہیں اور امر علی کو ویلکم کہوں گی. فٹنس ٹرینر ہیں ہمارے ساتھ، ان کو خوش آمدید کہیں گے، ویلکم کہیں گے. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہے؟ اور مکس مارشل آرٹ میں بھی مہارت رکھتے ہیں، ان کے بھی کوچ ہیں آپ. ویلکم، آپ تشریف لائے، بہت اچھا لگا. تو امر ہوتا ہے ایسا کہ اگر آپ بہت ٹینشن، ایک تو لوگوں کو ہم تلاش کرتے ہیں یار کہ لوگ مل جائیں، اچھے دوست مل جائیں، اچھے یار بزرگ بھی ہو جو ہمیں مشورہ دے دیتے ہیں کہ یار بچوں کو اس طرح ہینڈل کرنا، یہ کرنا. تو کچھ چیزیں اور بھی ہوتی ہیں زندگی میں جو آپ کو ڈپریس کر رہی ہوتی ہیں. اس کے لیے ایکسرسائز یا جم کتنا ضروری ہے، جو آپ کو ان چیزوں سے جو آپ سوچ رہے ہیں، جو کچھ منفی سوچے ہیں ان میں سے آپ کو باہر نکال سکے. کچھ اس حوالے سے بتائیے. کافی سارے اس کے فیکٹرز ہیں اور بہت ساری روٹینز ہیں جو آپ کو ریلیکس کر سکتی ہیں، آپ کو ڈپریشن سے نکال سکتی ہیں، انگزائٹی ختم کر سکتی ہیں. میڈیٹیشن، یوگا، اس سے ہٹ کے اگر بیسکلی ہوتا کیا ہے، ہم ریئیکٹ کرتے ہیں اپنے ہارمونس کی وجہ سے. آپ کا برین نے کوئی ہارمون سیکریٹ کیا اور اس نے آپ کو فیلنگ دینی ہے. تو جتنی بھی اس طرح کی فیلنگز ہیں وہ آپ کے ہارمونس کی وجہ سے ہوتی ہیں. تو آپ ہارمونس کو اپنی مرضی کے حساب سے سیکریٹ کر سکتے ہیں. سیروٹونین ہے، آپ ٹریک کریں، رننگ کریں، اور کوئی 20 منٹ 25 منٹ کے بعد آپ کو خود بخود جو ٹینشن ہوگا وہ ختم ہونا سٹارٹ ہو جائے گی اور آپ کو بالکل ریلیکس فیل ہوگا، ڈپریشن وغیرہ ختم ہو جائے گا. آپ بک ریڈنگ کر سکتے ہیں اور میڈیٹیشن، اس کے علاوہ کافی ساری اور چیزیں ہیں کر سکتے ہیں، اور یہ سارے جو مسائل ہیں ہو سکتے ہیں. اچھا، بات یہی ہے کہ فٹنس کی کتنی ضرورت ہے، اور مارشل آرٹ پر بات کریں گے اور مکس مارشل آرٹ کیا ہے اس سے بھی جانیں گے. تو آج تھوڑی سی صبح فٹنس کی بات ہو جائے کہ ہر بندہ چاہتا ہے کہ میں فٹ نظر آؤں، اور سردیوں میں تو یہ چیز ایزی ہے بنسبت گرمیوں کے. یہ بتا دیں، موسم بڑا افیکٹ کرتا ہے؟ آپ کا پیشن بیسکلی افیکٹ کر رہا ہوتا ہے. مطلب اس پہ موسم اگر آپ کو کرنا ہے، آپ گرمی میں بھی کریں گے، آپ سردی میں بھی کریں گے، اور آپ کو نہیں کرنا تو آپ بس بہانے ہی کریں گے. تو مطلب آپ کو موسم سے زیادہ فرق نہیں پڑتا. ہاں، یہ ضرور ہے آپ کو انڈور یا آؤٹ ڈور جو روٹین ہے اس کے حساب سے آپ کو دیکھنا پڑے گا کہ آپ کیا کر رہے ہیں اور کیا کرنا چاہتے ہیں، یا کیا ریزلٹس آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں. یہ بہت میٹر کرتا ہے کہ روٹین جو ہے آپ کی کیا ہے. بالکل، آپ جیسے سردی میں آپ ٹریک نہیں کر سکتے، آپ جاگنگ اوائڈ کریں گے. آپ ایسی جگہوں سے اوائڈ کریں گے جہاں پہ ہوا چل رہی ہو، یا آپ کو پسینہ آیا ہوا ہے اور آپ ہوا میں بھاگ رہے ہیں. یا بلکہ سردیوں میں تو یار دل ہی نہیں چاہ رہا ہوتا بلینکٹ سے باہر نکلنے کا. ہم سے پوچھیں، اور آپ بھی شاید ارلی مارننگ اٹھتے ہیں، کیونکہ جو پلیئر ہیں وہ ہمیشہ ایسے ہوتے ہیں. ہماری روٹین ایسی ہوتی ہے، جلدی اٹھ جانا. ریگولر جب ہم کوئی کیمپ کر رہے ہوتے ہیں تب تو ہم پراپر ریسٹ لے کے چل رہے ہوتے ہیں. مطلب پھر ہمیں 8 گھنٹے اگر نیند کرنی ہے تو 8 گھنٹے کرنی ہے. لیکن اس سے ہٹ کے جب ہم ریگولر مطلب روٹین میں ریگولر لائف گزار رہے ہیں، پھر ریسٹ بہت کم ہو جاتا ہے. مطلب میں اپنی بات کروں تو مجھے 3 سے 4 گھنٹے کی نیند ملتی ہے، اور اس کے علاوہ اتنی ساری اور چیزیں ہیں کہ آپ کو ساری چیزیں ٹیکل کرنی ہوتی ہیں، کور کرنی ہوتی ہیں، تو مشکل ہو جاتا ہے. میرا ایوریج 3 سے 4 گھنٹے. تو آپ کا باڈی ٹرین کرتا ہے، مطلب اڈاپٹ کر لیتا ہے چیزوں کو. تو ضروری نہیں ہے آپ اگر 10 گھنٹے کی نیند کی عادت ڈالیں گے، 10 گھنٹے کی نیند پہ آپ کو ٹھیک ہے، تو 1 گھنٹہ کم ہو گیا، یہ 2 گھنٹے تو پھر آپ جو ہے جہاں جائیں گے کہیں گے ہائے اللہ مجھے نیند آ رہی ہے. بیسک آپ کو نا نیند جو سلیپ سائیکلز ہیں نا وہ پورے کرنے ہیں. 2.5 گھنٹے کا ایک سلیپ سائیکل ہے. اگر آپ
ایک کمپلیٹ سلیپ سائیکل کے بعد اٹھیں گے تو آپ فریش رہیں گے. لیکن اگر آپ 4 یا 5 سلیپ سائیکلز کے بھی مڈ میں کہیں پہ آئیں گے, جیسے سپوز آپ نے 5 سلیپ سائیکلز پورے کیے ہیں اور چھٹے کے آپ مڈ میں جاگے ہیں, تو کیونکہ وہ سائیکل کمپلیٹ نہیں ہوا, تو جب آپ جاگیں گے آپ پھر 5-6 گھنٹے کی نیند کے بعد بھی آپ تھکے ہوئے ہوں گے. جبکہ اگر آپ ایگزیکٹلی 2.5 گھنٹے کی نیند لیتے ہیں, 2.5 گھنٹے کا ایک نیپ لیتے ہیں, آپ جب جاگیں گے آپ فریش ہوں گے. اچھا, لوگ پورے رات جاگتے ہیں, جیسے آج کل کے بچے ہمارے ایسا ہی کرتے ہیں, صبح یونیورسٹی گئے, کالج گئے, کلاس سے واپس آئے اور وہ جو سوئے ہیں نا, تو پھر جا کے شام کو اٹھنا ہے, رات کو اٹھنا ہے, یہ ہوتا ہے. بچے 8-9 بجے اٹھ رہے ہوتے ہیں اور پھر بھی کہہ رہے ہوتے ہیں نیند ہماری پوری نہیں ہوئی. تو یہ غلط ٹائمنگ پر جو سونا ہے, بے وقت جو سونا ہے, اور وہی چیز ہے بیسکلی آپ کے سلیپ سائیکل کمپلیٹ نہیں ہو رہا. بالکل آپ کو اسے کمپلیٹ کرنا ہے. آپ 2.5 گھنٹے کی نیند پہ جائیں گے, 5 گھنٹے کی نیند پہ جائیں گے, 7.5 گھنٹے کی نیند پہ جائیں گے, تو مطلب 40 سے 45 منٹ کا آپ ویری کر سکتے ہیں, اس کو 2.5 سے اوپر نیچے کر سکتے ہیں, بٹ یہ ایوریج ہے. اچھا, نیند کی وجہ سے سلیپنگ کی جب ہم بات کرتے ہیں, ایک اچھی سی نیند نہ ملے ہمیں, تو اس سے ہماری فٹنس پہ کتنا اثر پڑتا ہے؟ ایز اے پلیئر آپ بہت اچھی طرح سے جانتے ہیں. جیسے آپ ایک سرکل کی بات کر رہے ہیں کہ اتنا جو ہے سرکل ہونا چاہیے, اتنا ٹائمنگ ہونا چاہیے, اتنا پیریڈس ہونا ہے, تو کتنے گھنٹے پراپر نیند مسٹ ہے آپ سمجھتے ہیں ایک پلیئر کے لیے, ایک جو فٹ رہنا چاہتا ہے بندہ یا بندی, اس کے لیے کتنا ٹائم مسٹ ہے, جو مسٹ ہے کہ نیند کرنی ہے؟ جب آپ باقاعدہ ٹرین کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کو نیند کا مقصد یہ ہے کہ آپ نے باڈی کو ریسٹ دینا ہے, تاکہ باڈی بلا وجہ کی کسی ایکٹیویٹی میں انوالو نہ ہو. تو اور جتنا آپ نے اب جب آپ ورک آؤٹ کر رہے ہیں تو آپ ٹیشو رپچر کر رہے ہیں اپنے, اور مطلب سیلز بریک ہو رہے ہیں, دوبارہ ہیل کریں گے, بلڈ ہوں گے نیا, تو ایک پروسیس ہے جس کے لیے آپ کو مطلب بالکل ریسٹ دینا ہے. تو پھر آپ جائیں گے 8 گھنٹے کی نیند پہ, اور ایک ایوریج بندہ جس کی بہت زیادہ ایکٹیو روٹین نہیں ہے, کم از کم اس کو 6 سے 6.5 گھنٹے کی نیند اس کے لیے بہت ہو جاتی ہے. مطلب ضروری نہیں کہ آپ 8 گھنٹے ہی نیند کریں. ایکٹیو رہنا کتنا ضروری ہے؟ جب ہم ایکسرسائز کی بات کرتے ہیں, جم کی بات کرتے ہیں, تو تھکاوٹ جب تک نہیں ہوتی تو واقعی نیند نہیں آ رہی ہوتی. آپ جب بیڈ پہ جا رہے ہیں, آپ نے کچھ سارا دن کچھ کیا ہی نہیں ہے, تو ویلے جو بیٹھے ہوتے ہیں لوگ, تو ان کو انہیں کو نیند نہیں آ رہی ہوتی, تو نیند نہیں آ رہی, پریشان ہے. تو ایکٹیو رہنا کتنا ضروری ہے لائف میں؟ اصل میں بیسکلی یہاں پہ نا جو کانسیپٹس ہیں وہ ڈیفرنٹ ہیں. ہاں, لوگوں نے چیزوں کو کچھ الجھا رکھا ہے, اور ایکچوئل کیا ہونا چاہیے, آپ کو تھکن ہے یا نہیں ہے, جو آپ کا سونے کا ٹائم ہے آپ کو نیند آ جانی چاہیے. ٹھیک ہے. ریزن آپ نے باڈی کو ٹرین کیا ہوا ہے. لائک اگر آپ نے عشاء کے بعد آپ کو سونا ہے, آپ سونا چاہ رہے ہیں, آپ کو نیند آنی چاہیے, آپ کو تھکن کا انتظار نہیں کرنا. ٹھیک ہے. اگر آپ تھکن کے لیے انتظار کریں گے پھر آپ کو دن میں بھی نیند آئے گی. ہاں, تو ہمیں ایکچوئل کیا کرنا ہے, ہمیں اپنی روٹین کو سیٹ کرنا ہے. آپ کو ایک ٹائم بنانا ہے کہ اس ٹائم میں نے سونا ہے, اس ٹائم میں نے جاگنا ہے. ورک آؤٹ کیا کرتا ہے, مطلب جو ایکسرسائز ہے وہ کیا کرتی ہے, آپ کو ڈسپلن کرتی ہے. ٹھیک ہے. نہیں تو ہم تو سیل فون پہ بیٹھے ہیں, راتوں کو بیٹھے ہیں, کچھ تھکاوٹ فیل ہوگی, تھوڑا سا آنکھیں بوجھل ہوں گی, تب ہم جا کر سوئیں گے. یہ ایک بن گیا ہے, یہ نہیں کہ بس ہو گیا ہے, اب 9 بج گئے ہیں, 10. حد لمٹ جو ہے, جاب والے جو لوگ ہیں یا بچے جو اسکول جاتے ہیں, حد لمٹ ہونی چاہیے. 11 بجے میں سمجھتی ہوں اس سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے. بالکل, آپ فٹنس کر لیں یا آپ ریگولر لائف کر لیں, آپ کو اپنی پرائرٹیز سیٹ کرنی پڑیں. بالکل. آپ کو کیا چاہیے, آپ کو کیوں چاہیے, اور آپ کو کس طرح سے وہ اچیو کرنا ہے. تو آپ کو سب سے پہلے تو خود کو ڈسپلن کرنا ہے. آپ کو پتا ہے آپ نے اگر لائک اسٹڈی کرنی ہے, آپ کے 2 گھنٹے 3 گھنٹے, تو آپ نے ان میں اسٹڈی کرنی ہے. آپ کو اپنے توجہ بھٹکانی نہیں ہے, آپ کو سیل فون نہیں دیکھنا. اگر آپ کو انٹرٹینمنٹ چاہیے, آپ ٹائم نکال لیں, آپ اپنا ٹائم سیٹ کر لیں. 2 گھنٹے 3 گھنٹے گیم کھیلنی ہے, گیم کھیل لیں. آؤٹنگ کرنی ہے, آؤٹنگ کر لیں, بٹ وہ 2 یا 3 گھنٹے ہی ہونے چاہیے. مطلب ایک کام کا جو آپ نے ایک ٹائم فریم رکھا ہوا ہے, اس ٹائم فریم میں آپ کوئی اور چیز نہیں کریں گے. اور یہ جو روٹین ہے یہ آپ کو لٹرلی وہ جو اسٹریس والے فیکٹرز ہیں نا, ان سے باہر کر دیتی ہے. آپ کو نیند آپ کی مرضی سے آتی ہے, آپ کو ریلیکس نیند آتی ہے, آپ کو جاگنے کے بعد زیادہ فریش ہوتے ہیں, اور پھر آپ کو یہ بھی پتا ہوتا ہے آپ جو چاہ رہے ہیں, جو آپ کے ٹارگیٹس ہیں, آپ وہ بھی اچیو کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. سونے سے پہلے ایکسرسائز کتنی ضروری ہے یہ بتا دیں, کیونکہ ایکسرسائز کا ہم نے ایک ٹائم رکھ دیا, دن میں کرنی ہے, صبح اگر واک مت ہو جائے, ایکسرسائز ہو جائے تو کافی ہے, اور ایوننگ میں بھی ضروری ہے, کیا آپ سمجھتے ہیں؟ یہ بھی فرق پڑتا ہے کہ آپ کس لیے ورک آؤٹ کرنا چاہتے ہیں. بیسکلی صبح کا جو ورک آؤٹ ہے اس کے الگ فائدے ہیں, اس کی الگ وہ بھی نیڈ بیسڈ ہو سکتا ہے. جو رات کا ورک آؤٹ ہے وہ بھی ریزن کے ساتھ ہی ہو سکتا ہے. بیسکلی رات کا ورک آؤٹ اس لیے کرتے ہیں, پورے دن کی روٹین سے آپ کی باڈی تھکی ہوتی ہے, تو آپ نے جو اپنا آخری ایفرٹ دینا ہے نا, جس میں آپ نے کہ میں نے بس پورا زور مار لینا ہے, وہ آپ نے کرنا ہے. اپنی باڈی کو ایکسٹریم حد تک پش کرنا ہے, پھر آپ اپنی ورک آؤٹ روٹین رات کے وقت کی رکھیں گے. اور اگر آپ کو لائک دن میں ایکٹیو رہنا ہے اور تھوڑی سی زیادہ فریشنس, تھوڑا سا زیادہ آپ کو چاہیے کہ بلڈ سرکولیشن زیادہ اچھا ہو اور بہت زیادہ زور بھی نہ لگے, لائٹ ورک آؤٹ کریں گے, بٹ پھر آپ مارننگ ورک آؤٹ کریں گے. ٹھیک ہے. مارننگ کی ایکسرسائز اور ایوننگ کی ایکسرسائز میں کیا فرق ہے, آپ تو بہتر جانتے ہیں. ایگزیکٹلی یہی والا فرق ہے
کہ مارننگ کی روٹین آپ کو تھوڑا سا زیادہ فریش کر دیتی ہے اور دن کے لیے آپ کو اور ایکٹیو کر کتنی دیتی ہے. ہیوی، اصل میں ہیوی کتنی ہونی چاہیے ایکسرسائز؟ مارننگ میں ہیوی نہیں ہونی چاہیے. اچھا مارننگ میں نہیں مطلب اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے بلڈ کرنا ہے خود کو، یا آپ کو لائک سپوز جم بھی کر رہے ہیں اور آپ میسو ہونا چاہتے ہیں، تو آپ کو مارننگ میں نہیں ہونا. آپ مارننگ میں وہ روٹین نہیں کریں گے. مارننگ میں آپ موسٹلی انڈیورنس یا کارڈیو پہ ورک کریں گے. ٹھیک ہے. آپ کو اگر اسٹرینتھ پہ ورک کرنا ہے وہ آپ کو رات کے وقت کرنا ہے. تو یہ ایک فرق ہے. مطلب اگر آپ ایگزیکٹلی ورک آؤٹ کے حساب سے پوچھیں، اگر آپ مجھ سے پوچھیں رننگ کب بیسٹ ہے، میں کہوں گا صبح کو. ٹھیک ہے. آپ کہیں رننگ رات کو کیوں نہیں، تو رات کو اس لیے کیونکہ رات کو آپ کو اسٹرینتھ پہ ورک کرنا ہے. رات کو بھی اگر آپ رننگ پہ کریں گے تو آپ کی باڈی اس اسٹیج میں جائے گی کہ آپ کو نیند سکون کی نہیں آئے گی. آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ تھکے ہوئے ہیں اور آپ کو نیند آ گئی ہے، بٹ آپ کا باڈی کنفیوز رہے گا. تو آپ کو رننگ وغیرہ اور اس طرح کی جتنی بھی کارڈیو بیسڈ ایکسرسائز ہیں وہ آپ کو اسٹارٹ میں رکھنی ہے، اسٹارٹ آف دا ڈے کرنی ہے. اور رات کو آپ موسٹلی اسٹرینتھ پہ ورک کریں گے. اسٹرینتھ پہ کر سکتے ہیں، اسکل پہ کر سکتے ہیں، وہ پھر آپ اپنے حساب سے کریں گے. ٹھیک ہے. جم کی بھی ایسا ہونا چاہیے کہ یعنی کہ جم جب ہم لوگ اکثر بچے جوائن کرتے ہیں تو کیا یہ فرسٹ اور سیکنڈ ٹائم کا ہے کہ کس ٹائم جو بیٹر ہے ان کے لیے کیا ہے؟ جب آپ ورک آؤٹ کرتے ہیں، جم موسٹلی لوگ کرتے ہیں مسل کو گرو کرنے کے لیے، بڑا ہونے کے لیے. تو آپ کو ورک آؤٹ کے بعد اگر آپ نیند کرتے ہیں، آپ ریسٹ کرتے ہیں، تو آپ کی باڈی ہیل کرتی ہے اور آپ بڑا مطلب باڈی گرو کرتی ہے. مارننگ ورک آؤٹ میں یہ ایک ایشو ہے کہ اگر آپ لائک صبح کے وقت جم کر رہے ہیں تو اس کے بعد جو ٹائم آپ کو باڈی کو ریسٹ کا دینا ہے وہ ٹائم آپ اسے نہیں دے رہے. آپ نے اپنی ریگولر روٹین سٹارٹ کر دی ہے تو آپ کو وہ ہیلنگ ٹائم نہیں ملے گا. تو وہ لوگ جو صبح کے وقت ورک آؤٹ کرتے ہیں اور مسل بڑا کرنا چاہتے ہیں، ان کے مسل بہت مشکل سے اور بہت دیر سے بڑے ہوتے ہیں. جو رات کو کرتے ہیں کہ رات کو انہوں نے ورک آؤٹ کیا، اس کے بعد انہوں نے میل لیا یا نہیں لیا اور بس سو گئے. اچھا امر، مجھے آپ کے نا فرق نظر آ رہا ہے. آج کل ویٹ ریڈیوس کیا آپ نے، کیا ویٹ کچھ کم ہوا ہے پہلے سے؟ مجھے لگ رہا ہے نا کم کیا. اور یہ جو ہے فیس سے ہی پتہ چلتا ہے. جو اچھا یہ جو وزن جب کم کر رہے ہوتے تو پہلے فیس سے ہی کیوں شو ہوتا ہے کہ آپ کا وزن کم ہوا، اور آپ کے جو ہے فیس سے لگ رہا ہے کہ آپ نے وزن کم کیا اور آپ کہتے ہیں میں نے کیا بھی ہے. تو کیا وہ مینٹین جتنا آپ نے کیا تھا کافی نہیں تھا، مزید کم کرنے کی ضرورت تھی؟ بیسیکلی میں 100 kg کو ٹچ کر رہا تھا. میرا جو واک ان ویٹ کسی زمانے میں رہا ہے وہ میرا 84-80 تھا. ٹھیک ہے. تو میں نے ویٹ گین کیا تھا اور گین کا مقصد صرف یہ تھا کہ مسل تھوڑا سا گرو کر جائے اور اس کے بعد پھر میں اسے دوبارہ ٹون اپ کروں. تو 100 کو میں نے ٹچ کیا تھا. 100 کے بعد پھر اسے نیچے کم کرنا سٹارٹ کیا اور اس وقت میں 92 سمتھنگ پہ ہوں گا. 8 kg کم کر چکا ہوں 2 ہفتوں میں. اچھا 2 ہفتوں میں. آپ بتائیں پھر کیسے کم کیا؟ ناظرین کو بھی تو بتائیں نا. یہ ٹف روٹینز ہیں. ہاں یہ جو ٹف روٹین بتائیں کیسی ہے. اگر آپ میرے اسٹوڈنٹ سے پوچھیں جن کے سامنے میں کر رہا ہوں تو وہ لٹرلی کہیں مطلب انہوں نے میری وہ چیخیں کسی نہ کسی حد تک سنی ہے. ٹھیک ہے. بیسکلی میں کیا کرتا ہوں، میں سونا یوز کرتا ہوں، سونا سوٹ. وہ کیا کرتا ہے، وہ آپ کی لائک جو ہیٹ باڈی کو بہت زیادہ ہیٹ اپ کر دیتا ہے. آپ تھوڑا سا ورک آؤٹ کرتے ہیں تو باڈی بہت دیر تک گرم رہتی ہے، آپ باڈی سویٹ زیادہ کرتی ہے. وہ پورا ایک سوٹ ہے. ٹھیک ہے. مطلب آپ نے اپر بھی پہنا ہے، آپ نے ٹراؤزر بھی پہنا ہے گرمی میں پہنا آپ نے، گرمی میں. اور اس کے بعد پھر آپ نے وہ پوری روٹین کرنی ہے جو باقی سب کر رہے ہیں، جو نارمل گیئر میں کر رہے ہیں. تو وہ اگر آپ کو ایگزیکٹلی یوز کرنا آتا ہے تو وہ آپ کو بہت کم ٹائم میں بہت زیادہ ریڈیوس کرتا ہے. اور اگر آپ اسے غلط یوز کرتے ہیں تو پھر ایک پرابلم یہ ہوتا ہے کہ اسکن لوز ہونا چاہیے. اچھا مارکیٹ میں بہت ساری چیزیں آئی ہوئی ہیں، میں گرین ٹی کی بات نہیں کرتی، بہت ساری اور بھی چیز آئی ہوئی ہیں، چائے ہے اور پتہ نہیں ان کو پی لیں آپ کا وزن کم ہو جائے گا، یہ طریقہ کار ہے. اچھا لیکن اور وہ بیلٹ ویلٹ بھی ہیں اور بہت ساری مشین بھی ہیں جو چلتی ہیں اور آپ کو جی تھوڑی سی ہیٹ دیں گے اور آپ کی چربی جو ہے پگھل جائے گی. بہت سارے لوگ بہت ایسا استعمال کرتے ہیں لیکن ایسا فرق نظر نہیں آیا. کچھ یہ بھی بتائیں. تو انہوں نے تو اپنی کہتے ہیں نا پروڈکٹ بیچنی ہے تو وہ تو اس طرح کی جو ایڈورٹیزمنٹ چلا دیتے ہیں، لیکن کیا واقعی لوگ جو خرچہ کر رہے ہوتے ہیں ان کو فرق ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ کچھ اس طرح حوالے سے بتائیں. یہ والے جو موسٹلی پروڈکٹس ہیں جو یہ بیلٹ باندھ ہیں یہ سب، ان سے کوئی فرق نہیں پڑتا. ان سے بھی فرق تب پڑے گا جب آپ ورک آؤٹ کریں گے اور ایگزیکٹلی وہ اسپیسیفک ایریاز کا ورک آؤٹ کریں گے. اسپیسیفک جو مسل گروپس ہیں ان کو آپ ورک دیں گے. ادروائز آپ چاہے سارا دن پہن کے گھومیں، بیلٹ پہن کے گھومیں، آپ چائے پیتے رہیں. بیسکلی گرین ٹی کا بھی کانسیپٹ یہ ہے کہ آپ وہ گرم پانی پیتے رہیں، کچھ اور نہ کھائیں. کیلری انٹیک کم ہوگا تو آپ کا وزن کم ہو جائے گا. بٹ اگر آپ ایک طرف سے ایک چیز کو ریڈیوس کریں دوسری طرف اس نے کچھ نہ کچھ اور پرابلم دینا ہے. بہت زیادہ اسٹمک میں پانی ہونا ہے، کڈنی کو اوور ورک کرنا پڑے گا. تو بیسکلی آپ کو نا اعتدال میں رہنا ہوتا ہے، آپ کو چیزوں کو پراپر لے کے چلنا ہے. اور اس کے لیے بیسٹ یہ ہے کہ جیسے آپ بیمار ہوتے ہیں تو ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، تو اگر آپ کو لائک فٹ ہونا ہے تو آپ پروفیشنل ٹرینر کے پاس جائیں اور اس کے پاس جائیں جس کو پتا ہو. یا ایٹ لیسٹ ایک اور نشانی یہ ہے کہ اگر آپ کسی کے پاس جاتے ہیں اور وہ بندہ ایک کلیم کر رہا ہے کہ میں آپ کو یہ کر دوں گا، آپ اس سے سوال کریں کہ آپ نے یہ کیا یا آپ مجھے کر کے دکھا سکتے ہیں. اگر وہ کر کے دکھا سکتے ہیں تو آپ پھر اس کی سن لیں.
अदरवाइज हर बंदे की नहीं माननी, नहीं तो क्योंकि हर जो बंदे ने एडवर्टीजमेंट चल रही है ये देखें, बिफोर और आफ्टर वाला चक्कर जो होता है तो लोग उस पर बिलीव कर लेते हैं, वाकई पहले ऐसे था और पता नहीं सारा कंप्यूटराइज होता है, दिखाया जा देखो, रहा जो होता बंदा है। मुश्किल में हाँ, है उसे तो जहाँ से भी वो डूबते को तिनके का सारा वाला बिल्कुल, सीन no होता है, doubt। उसे जहाँ से भी ऑप्शन मिलेगा, सहारा मिलेगा, वो उसकी तरफ जाएगा। एक तरफ से नाकाम होगा, दूसरी तरफ से फिर उस उम्मीद पे कि शायद मुझे फर्क पड़ जाए। तो मतलब इन चीजों से फर्क नहीं पड़ा करता। आपको किसी प्रोफेशनल के पास जाना है, उससे पूछना है, उससे कंसल्ट करना है, फिर आपको आपकी मर्जी का रिजल्ट मिलेगा। ठीक है, मिक्स मार्शल आर्ट की बात करते हैं और इसमें भी वजन जो है बहुत काउंट कर रहा होता है। जैसे आप बता रहे थे आपने वजन अपना कम किया और कभी बढ़ाना भी पड़ता होगा आपको, तो कैसे मेंटेन करते हैं? अभी मेरा अगले महीने एक कंपटीशन आ रहा है, वर्ल्ड चैंपियनशिप सर्बिया में, तो उसके लिए मैं वेट कट कर रहा हूँ। मतलब अगर ये कंपटीशन ना होता तो मैं शायद 100 से और ऊपर जाता। हाँ। तो कोई महीना पहले पता चला कि कंपटीशन है, तो मैंने फिर ग्रेजुअल वर्क करना स्टार्ट किया और वेट कट एग्जैक्टली 2 हफ्ते पहले स्टार्ट किया। तो अभी मुझे 84 माइनस में जाना है। मेरा टारगेट 77 था, बट वो फिर 20-23 केजी हो जाता, तो वो मुश्किल है फिर 1 महीने में कट करना। मतलब फिर स्ट्रेंथ नहीं रहेगी। ये वजन की लड़ाई है कि क्या लड़ाई है, जरा ये बताएं। जब आप वर्ल्ड लेवल की बात कर रहे हैं, तो आपको एक एक चीज पे वर्क करना पड़ता है। आपको एग्जैक्टली देखना है आपको किस वेट में खेलना है, आपको एग्जैक्टली देखना है आपका स्ट्रेंथ लेवल क्या होगा, आपको जो आपके कंपेटिटर्स हैं आपको उनको भी देखना है कि वो क्या कर रहे होंगे, क्योंकि आपको उनसे बेहतर होना है। आप बेहतर नहीं है तो फिर आपके जाने का भी फायदा नहीं है। और हम लोग जब बाहर जा रहे हैं तो हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं, मतलब मुल्क की नुमाइंदगी कर रहे हैं, तो वो स्टेज ऐसी होती है कि आप रिस्क नहीं ले सकते। मतलब हमें अगर नींद छोड़नी पड़े, हमें खाना छोड़ना पड़े, तो एक नॉर्मल बंदा शायद देख के हमें पागल कहेगा कि ये लोग क्या कर रहे हैं। बट वो जो क्रेज है ना, अगर आप जीतते हैं और आप अपने मुल्क का झंडा उठा के खड़े हुए हैं और लोग आपको मतलब खड़े होके या प्रेज कर रहे हैं, अप्रिशिएट कर रहे हैं, या आपके मुल्क का तराना बज रहा है, वो वाला जो फील है ना, उसका कोई और नहीं बोल बदल नहीं है। मतलब उसके लिए फिर ये सारी चीजें ना बनती हैं, फिर इजी, बिल्कुल इजी लगती हैं कि आपको फील होता है कि मैंने कुछ भी नहीं किया। मतलब अगर ये आपको एंड रिजल्ट मिल रहा है तो फिर आप कहते हैं कि ये ठीक है। तो मजीद बात करते हैं नाज़रीन, वक्त हो गया एक शॉर्ट ब्रेक का, कहीं मत जाएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको। मतलब फिर और अमर से बात हो रही थी और बात हो रही थी कि वर्ल्ड चैंपियनशिप की, और बाहर जब आप जाते हैं और वहाँ के जो प्लेयर हैं अगर उनकी बात करते हैं और वहाँ के जो ग्राउंड है या जहाँ अखाड़ा जिसको हम कहते हैं, जहाँ आपने प्ले करना है या फाइट करनी है, तो कितना मुश्किल होता है, क्योंकि आप लोग आदी होते हैं अपने इलाके की। और जैसे कहते हैं ना, हम लोग अपने सोने के लिए भी अपने बिस्तर के आदी हो जाते हैं, यार यही बिस्तर मिलेगा तो फिर हमसे कौन। तो कितना मुश्किल होता है बाहर जाके खेलना, फाइट करना, कुछ इस हवाले से बताइए। एक तो जो एथलीट होता है उससे बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। मतलब हम लोग लिटरली मैट्स पे भी सो जाते हैं, हमें जमीन पे भी सोना पड़े हम सो जाते हैं। अच्छा। और हमारे साथ हुआ कि हम लोग एयरपोर्ट पे, मतलब फ्लाइट अगर 24 घंटे लेट हो गई है और हम सीट पे बैठ के थके तो हम जमीन पे भी लेते हैं। तो एथलीट्स के नखरे नहीं होते, मतलब डाउन टू अर्थ हो जाते हैं खुद ब खुद। जैसे जैसे आप ग्रो करते हैं, आपकी पर्सनैलिटी ग्रो करती है, तो आपका ईगो और वो सारी चीजें खत्म होना शुरू हो जाती हैं। जहाँ तक फैसिलिटीज की बात है, जो पाकिस्तान से बाहर, पाकिस्तान बेसिकली अंडर डेवलप्ड कंट्री है, और हम लोग मोस्टली लोग क्या करते हैं, हुकूमत को ब्लेम करते हैं कि हुकूमत फैसिलिटेट नहीं कर रही या फंड नहीं देती, ये नहीं करती, खेल को फरोग नहीं दिया जा रहा, क्रिकेट पर ही तवज्जो है, सारा फोकस है जो कहा है। आपका मुल्क ऑलरेडी कर्जों में दबा हुआ है। मतलब जिस घर में अगर किसी के पास खाने के पैसे नहीं है, वो अयाशी कहाँ से करेगा, वो लग्जरी कैसे अफोर्ड करेगा। स्पोर्ट्स कहीं ना कहीं एक लग्जरी है, जरूरत है, लेकिन इंडिविजुअल हद तक हम लोगों को खुद ही करना है। तो हमें फैसिलिटीज का वेट नहीं करना। अगर आप फैसिलिटीज का वेट करते हैं, इसका मतलब कि फिर आप खुद भी कुछ नहीं करना चाहते, आप कुछ कोई आके करवाएगा तो ही आपने करना, तो फिर करने का कोई फायदा नहीं। तो ये एक माइंडसेट है जो हमारे मोस्टली एथलीट्स का चेंज भी होना चाहिए कि आपको वेट नहीं करना, आप खुद से करें। और पाकिस्तान से बाहर उन लोगों के पास फैसिलिटीज ज्यादा है, डेवलप्ड कंट्रीज हैं, उनके पास एक्स्ट्रा और उनका फोकस है। जैसे यहाँ हेल्थ के, यहाँ तो हेल्थ पर भी नहीं है यार, वहाँ हेल्थ के साथ साथ जो है गेम्स पे बहुत ज्यादा फोकस है। रीजन वही है ना कि उनके पास पैसे हैं, उनके पास मतलब उनकी ग्राउंड भी है, बिल्कुल वो पैसे लगा सकते हैं। वो अमीर, आप कह लें कि एक अमीर घर है, एक गरीब घर है। अमीर घर लग्जरी अफोर्ड करेगा, गरीब घर कहाँ से करेगा। बिल्कुल, गरीब घर ख्वाब तो देखेगा और उसके जो भी मकीन है वो शिकायतें तो करेंगे, लेकिन बनता ये कि बजाय शिकायतें करने के वो कोशिश करें, मेहनत करें उस लग्जरी को अफोर्ड करने की।
اور یہ وہ مائنڈ سیٹ ہے جو میں اپنے اسٹوڈنٹس کو بھی دیتا ہوں کہ آپ نے ویٹ نہیں کرنا کہ کوئی اور آ کے آپ کی انگلی پکڑ کے آپ کو چلائے. تو پلیٹ فارم ہے یہاں کچھ پتا ہے؟ پلیٹ فارم ہے. ملتان کی جب ہم بات کرتے ہیں، اگر کوئی آنا چاہتا ہے، کسی کو گیم کا شوق ہے، یہ تو گیم کا شوق جو ہے اسکول سے آپ لے کر آتے ہیں، اپنے گلی محلوں سے لے کر شوق آتے ہیں، تو یہ بتائیں کہ کوئی ایسا ہے پلیٹ فارم جس کو ویلکم کہے، آپ کو سہولیات دے؟ ہم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ہم لوگ کر رہے ہیں، اور جس حد تک ہم سے ہوتا ہے، مطلب آبویسلی ہم جب جم میں کرتے ہیں یا ہم اسٹوڈیو میں کرتے ہیں تو ہمارے چارجز ہیں، ہم ہائی چارج بھی کرتے ہیں، لیکن ہم پھر یہ بھی کرتے ہیں کہ ہر بندے کو ایک ہی کیٹیگری میں نہیں رکھتے. ہم کیٹیگرائز کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ کوئی بندہ اگر مطلب کسی کو ٹرین کرنا ضروری ہے اور کسی میں پیشن ہے بٹ وہ پے نہیں کر سکتا، ہم اس کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں. اور کئی جگہ ہم لوگ فری کیمپس بھی کر رہے ہوتے ہیں، مطلب ہم سلمز میں جا کے یا جیسے مضافات ہیں وہاں پہ جا کے ایک دو ہفتے کے ہم کیمپس کر رہے ہوتے ہیں کہ ایٹ لیسٹ وہ جو بیسک روٹینز ہیں نا وہ کرنا اسٹارٹ کر دیں بچے. اور پھر ہم کیا سمجھاتے ہیں انہیں کہ جو ہم سکھا رہے ہیں یہ یہیں تک نہیں رکھنا، آپ لوگوں نے اپنے گھر جانا ہے، یہی چیزیں آپ اپنے بہنوں کو، اپنے گھر میں جو بھی بڑے ہیں انہیں کرائیں، گھر میں بزرگ ہیں تو انہیں بھی آپ یہی چیزیں کروا سکتے ہیں. تو بیسکلی ہم اپنے حد تک ایک ایفرٹ کر رہے ہیں کہ ایک جو پازیٹیو چینج ہے وہ معاشرے کمیونٹی میں لے کے آئیں، اور جس حد تک ہم سپورٹ کر سکتے ہیں ہم سپورٹ بھی کریں. فیڈ بیک کیا ہے؟ یعنی کہ جب ہم ٹھیک ہے آپ تو سکھانا چاہ رہے ہیں، لیکن گراؤنڈ ریالٹی کیا ہے؟ اسٹوڈنٹس یا بچوں کا انٹرسٹ کیا ہے یا نہیں ہے؟ کیونکہ پب جی کھیلتے ہوئے نظر آتے ہیں، دوسری گیمز کھیلتے ہوئے نظر آتے ہیں، بچے جو ہے سیل فون کے ٹیبلٹس پہ اور ان چیزوں پہ جو گیجٹس ہیں ان پہ بیٹھے نظر آتے ہیں. کیا انٹرسٹ بھی لے رہے ہیں؟ کیا آنا بھی چاہتے ہیں؟ ہاں، بچے آنا چاہتے ہیں، ٹین ایج جو لڑکے لڑکیاں وہ جوائن کرنا چاہتے ہیں. بیسک جو ایشو ہے وہ پیرنٹس کی طرف سے کہیں نہ کہیں آ جاتا ہے، اور اس کا بھی ریزن یہ ہوتا ہے کہ انہیں لگتا ہے، مطلب ان لوگوں نے اپنے مائنڈ میں کچھ چیزیں سیٹ کی ہیں کہ یہ چیز بہتر ہے، یہ چیز بہتر نہیں ہے. لائک آپ اگر بچے کو کالج کے بعد چوز کرا رہے ہیں کہ کون سا سبجیکٹ اس نے کرنا ہے، تو آپ صرف جو آپ کے سامنے کی چیز ہوگی اسی کو آپ فوکس کر کے بیٹھ جائیں گے یہی صحیح ٹھیک ہے، یا اس کو جس سے اس کا فیوچر ہے. یہ گیم میں تو کبھی بہت کم پیرنٹس ہوگا جو انٹرسٹ رکھتے ہیں، یا خود پلیئر ہوگا تو اپنے بچوں کو اس سائڈ پہ لے کر آئے گا. یہ آپ نے دیکھا ہوگا. جن لوگوں کو پتا ہے کہ اس کو کیسے نہیں تو نہیں لے کر آتے. کہتے ہیں کیا ہے یار، ایک تو پیسے کا ضیاع ہو گیا کیونکہ انویسٹمنٹ ہے، اس پہ بھی پیسے لگتے ہیں، مفت میں تو آپ نہیں سکتے ہیں نا. بالکل. اور دوسری بات یہ ہے آپ کو کوئی اکیڈمی جوائن کرنی پڑے گی، وہاں سے چارجز پے کرنے پڑیں گے، بہت ساری چیزیں ہیں جو چاہیے. اس کے بعد ایک ڈائٹ ہے، ڈائٹ کو جو افورڈ کرنا ہے. جو میں آپ کو ایک آئیڈیل سینیریو دیتا ہوں، آئیڈیل والی، مطلب اس میں آپ ایک پراپر پروفیشنل کوچ فٹ کریں گے جو لائک ورلڈ اسٹینڈرڈ کا ہوگا. آپ جسٹ امیجن کریں کہ ایک بچے نے میٹرک کے بعد انٹر کرنا ہے، انٹر کے بعد اس نے گریجویشن کرنا ہے، اس کے بعد اس کی جاب لگے گی، مطلب وہ 4 سال لگائے گا. اس 4 سال میں اس نے اگر اچھے کالجز میں گیا ہے اور یونیورسٹی بھی گیا تو اس کے کوئی 10 سے 20 لاکھ خرچ ایزیلی ہو جانے، اس کے کھانے پہ، اس کے آنے جانے ٹریول پہ، اس کی مطلب اب 4 سال میں اس کا اتنا خرچہ ہو جانا ہے. تو اس کے بعد بھی اس کے پاس شیورٹی نہیں ہے کہ وہ اس کی جاب لگے گی یا نہیں ملے گی، مطلب پھر بھی سفارش چلے گی، اور وہ جتنے اس نے پیسے 4 سال میں لگائے ہیں جب وہ جاب سٹارٹ کرے گا اس سے کم ہی کما رہا ہوں. دوسری طرف اگر آپ سپورٹس میں جاتے ہیں، سپورٹس میں آپ کو لیگز پے کرتی ہیں، اچھا پے کرتی ہیں. آپ اس کو 2 سال کا رکھ لیں، آپ سمجھ لیں کہ آپ نے انٹر کے ایکولنٹ ہے کہ آپ نے انٹر بھی 2 سال میں کیا، آپ سپورٹس میں بھی اپنا کیریئر 2 سال میں ڈیولپ کر سکتے ہیں، پرووائڈیڈ پراپر کوچنگ ہو، پراپر آپ کا ڈائٹ ہو، پراپر آپ کا جو پلان ہے، جو آپ کا کیریئر پلان ہے پراپرلی سیٹ کیا گیا، تو 2 سال میں آپ کر سکتے ہیں. آپ کا خرچہ پھر وہیں پہ ہی آ جاتا ہے، مطلب اراؤنڈ 10 سے 20 لاکھ کے قریب ہی آ جائے گا 2 سال میں انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کی. یہ مائنڈ سیٹ کیسے چینج کیا جائے گا؟ اصل میں تو ایک مائنڈ سیٹ ہے نا، ایک معاشرے میں ایک بن گیا ہے کہ یار ڈاکٹر بنے گا تو ہے، انجینئر بنے گا تو فائدہ ہوگا، یہ کسی اور فیلڈ میں جائے گا جو کہ ٹیکنیکل ہے. یہ دوسرا آج کل تو کمپیوٹر کا دور آ گیا ہے، سائنس بہت زیادہ جو ہے بچے جا رہے ہیں اور کما بھی رہے ہیں ماشاءاللہ. نیٹ پہ جو ہے بہت زیادہ انکم ہے، لیکن بات یہ ہے کہ اسپورٹس والی سائڈ پہ نہیں نظر آتا، رجحان پیرنٹس پہ رجحان نظر نہیں آتا. ہمارے یہاں جن لوگوں کا کام تھا کہ انہوں نے گائیڈ کرنا، انہوں نے گائیڈ نہیں کیا. تو ہم ایون اپنی بات کروں گا، مجھے فگر آؤٹ خود کرنا پڑا چیزوں کو. تو اب میں نے فگر آؤٹ کیا تو میں آگے گائیڈ کرتا ہوں، میں بتاتا ہوں کہ یہ ٹریک ہے اور یہ ریئل پکچر ہے اور آپ اتنا اس سے ارن کر سکتے ہیں. اور اگر آپ ارننگ کی بات کرتے ہیں، آپ کو ایک میچ کے 1000 سے 2000 ڈالر مل جاتے ہیں. اچھا گڈ. آپ کو 3 مہینے میں 2 مہینے میں اگر آپ مطلب بہت زیادہ فٹ ہیں، آپ ہر مہینے ایک میچ کریں، آپ ہر 2 مہینے میں ایک میچ کھیلیں. اور اگر آپ نہیں فٹ، آپ 4 مہینے میں 5 مہینے میں ایک میچ کھیلیں، آپ کو یہ منیمم ہے. اور اب جیسے جیسے جیتتے جاتے ہیں MMA میں، تو آپ کی وہ جو اماؤنٹ ہے وہ بڑھتی جاتی ہے. آپ 2000 سے 4000 5000 ایک میچ کا لے رہے ہوں گے، 10000 ایک میچ کا لے رہے ہوں گے. ایون ایسے فائٹرز بھی ہیں جو اب وہ لائک 7 ارب کی آبادی میں ٹاپ 10 میں آ رہے ہیں، تو مطلب اس لیول کے ہیں. تو اس تک پہنچنا مشکل ہے، بٹ اگر آپ بات کرتے ہیں کہ پہنچا جا سکتا ہے یا نہیں،
तो आप वो भी तो किसी तरह से पहुंचे हैं, मेहनत करके पहुंचे हैं, स्ट्रगल करके। $1 मिलियन मतलब $10 लाख एक मैच का। ठीक है, तो ये चीज नहीं है। हम समझते हैं कुछ मखसूस प्रोफेशन हैं, उनमें तो आपको आपका फ्यूचर है। बात है फ्यूचर की। जब हम फ्यूचर की बात करते हैं, रोजी रोटी की बात करते हैं, तो ऐसे सब्जेक्ट या ऐसी चीजें चूज की जाती हैं, ऐसी फील्ड जिसमें जो है आपको लगता है कि बच्चे का फ्यूचर है, इसमें जो है आगे जाके अच्छी इनकम हासिल करनी है, तो लगता है यही है। अच्छा, पेरेंट्स को लगता है जो एक रूटीन वाइज, मुझे अपना दौर याद है जब हम कहते थे कि हमने गेम में हिस्सा लेना है, तो कहते थे पीरियड जाया नहीं करना, पढ़ाई तो पढ़ाई है। ये चीज बड़ी काउंट करती है। बच्चे अक्सर इस वजह से जो है क्लास में अपने सामने नहीं देखा किसी को कैरियर सेट करते हुए स्पोर्ट्स में, और मैक्सिमम उन्होंने देखा भी होगा जो कुछ प्लेयर्स या एथलीट होंगे वो बहुत मिनिमम, मतलब हर बंदा उनके लेवल तक नहीं पहुंच सकता। तो ऑब्वियसली वो नहीं चाहेंगे कि उनका बच्चा कुछ, मतलब उनके लिए तो ये टाइम वेस्ट ही होगा कि आप खेल कूद में लगे हुए, आप कुछ प्रॉपर नहीं कर रहे। जबकि अगर आप इसे एक प्रॉपर कैरियर प्लान के साथ प्रोफेशनल बनाते हैं तो क्या क्या बेनिफिट मिलते हैं ये बता दें आज। अगर आप प्रोफेशनल जो है प्लेयर बनते हैं, कुछ इस पर इन्वेस्ट करते हैं, तो पेरेंट्स को बताएं कि क्या क्या बेनिफिट मिल सकते हैं आपके बच्चे को, आगे जाकर क्या फायदा होगा। अगर आप किसी एक बड़ी लीग को टच कर जाते हैं, आपका ट्रैवल फ्री होता है, आपका जो फूड है, अकोमोडेशन, वो सारी चीजें फ्री होती हैं। आपको इवन लड़ने के 15 मिनट की आपकी फाइट है, 15 से 25 मिनट की, उसमें आपको पैसे मिल जाएंगे, $1000 मिल जाएगा, $2000 मिल जाएंगे। ठीक है। और मतलब आप 3 महीने ट्रेन करें, 4 महीने ट्रेन करें, एक मैच करें, तो आपका एवरेज जो एक कोई भी पाकिस्तानी अर्न कर रहा है तो आप उससे बेहतर अर्न कर रहे हैं घर में बैठे हुए। मतलब आप कुछ बाहर भी नहीं जा रहे और आप बस ट्रेनिंग कर रहे हैं। बिल्कुल। तो बट प्रोवाइडेड कि आपके पास प्रॉपर प्लान हो, आपको पता हो कि आपको किस तरह से कहाँ पे क्या करना है, और फिर कुछ आपका अंदर का मोटिवेशन भी है कि आप जीतेंगे तो आपका कैरियर सेट होगा। जहां आपने हारना स्टार्ट किया वहां पे आपका कैरियर नीचे आना शुरू हो जाएगा, आपको मैचेस मिलने बंद हो जाएंगे, फिर आपको सेकंड ऑप्शन पे जाना पड़ेगा। ठीक है। मतलब प्लान भी इवन स्पोर्ट्स में भी आप आते हैं, आपको प्लान भी अपने साथ रखना है। ठीक है, तो ये प्रैक्टिस ही ना होना है। हार की वजह जो है, ठीक है, हार जीत हर गेम में है, लेकिन बहुत सारे खिलाड़ी देखते हैं, सुनते भी हैं, उन्होंने अपना कैरियर खत्म कर दिया, या हम देखते हैं मूवीज में बाकायदा दिखाया जा रहा होता है, बहुत सारी मूवीज भी बनाए हैं, खिलाड़ी जो है एंड फ्लॉप हो गया, खत्म हो गया, और हर उसमें जो है हार रहा है। तो क्या प्रैक्टिस ना होना है, या वो डिप्रेशन वाला कुछ वो हो जाता है कि हार गया, दूसरी दफा भी फाइट हार गया तो एक डिप्रेशन में चले गए, टेंशन में, यार मैं तो जीत ही नहीं सकता, या ये चीजें होती है नाकामी की? क्या गलत चॉइस है। हाँ, आपकी गलत वर्कआउट रूटीन, आपने अपने लिए रूटीन अच्छी चूज नहीं किया, आपने अपना डाइट प्लान चूज नहीं किया, आपने अपनी टाइमिंग, आपने अपना रेस्ट टाइम सही नहीं किया। तो मतलब आप जहां आप स्लॉट्स बना लें, जहां जहां आपने गलत चॉइसेस की हैं वो आपको रिजल्ट नहीं देंगी। ठीक है। तो आपको सही चॉइसेस करनी है, आपको अपनी रूटीन सही करनी है, आपको आपको एक टर्म है फंक्शनल ट्रेनिंग। फंक्शनल ट्रेनिंग क्या होती है? हर वर्कआउट हर चीज के लिए नहीं है, हर वर्कआउट हर बॉडी और हर बंदे के लिए नहीं है। आपको अगर क्रिकेट खेलनी है तो स्पेसिफिक कुछ रूटीन है, आपके जो मसल ग्रुप यूज हो रहे हैं आपको सिर्फ उन्हें ट्रेन करना है। मतलब एक क्रिकेटर के लिए जरूरी नहीं है कि वो 40-50 किलोमीटर की रनिंग करे और फिर अपना स्टेमिना बनाए। और जैसे क्रॉस कंट्री अगर कोई यमन है, वो अगर वेट लिफ्टिंग स्टार्ट कर देता है तो वो उसके लिए जरूरी नहीं है। तो आप गलत वर्कआउट करेंगे तो आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा। आपको एग्जैक्टली उसी चीज के लिए वर्कआउट करना है और जो आपका टारगेट है उसी के हिसाब से अपनी रूटीन सेट करें। और अक्सर ये होता है कि जब एक जो प्लेयर है बार बार विन कर रहा है तो उसको लगता है कि बस मेरे लिए तो ये हलवा है, मैं तो कर लूंगा गेम, मतलब इस तरह से, और फिर वो इतना फोकस नहीं करता, उतनी मेहनत नहीं करता। इस पर हम मजीद बात करते हैं। नाज़रीन, हम लोग जा रहे एक छोटे से वक्त पर, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मतलब फिर, और सेल्फ डेमो करके दिखाएंगे हमें अमर। और हमने रज़ाक भाई को फल लिया, और रज़ाक भाई मैं तो जान छुड़वा गई, मुझे तो डर लग गया, कुछ छुरियाँ कांटे हैं, मुझे ना लग जाए। तो कहते कुछ नहीं होता, फिक्र ना करें आप आयशा। तो अमर स्टार्ट आज खैर है रज़ाक की, ये बता दें। नहीं, मैंने पहले कहा कि अगर कुछ हुआ तो मैं सॉरी जरूर करूंगा, सॉरी के बगैर नहीं जाऊंगा मैं। ओके, ये पकड़ लें। आपको YouTube पे या जितने भी मोस्टली जो मार्शल आर्ट कोचेज हैं वो आपको जो रूटीन बताते हैं सेल्फ डिफेंस की, उसमें नाइफ के कुछ अटैक्स हैं और उनमें जो मैं बात करने लगा वो ये कि वो रूटीन इनइफेक्टिव है, मतलब वो काम नहीं करेंगी। और अगर आप मतलब उन पे ट्रेन कर रहे हैं तो आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं। रीजन क्या है मैं आपको रीजन के साथ वो बताऊँ। बेसिक क्या एक सिनेरियो क्या है, आप एक बंदा अगर आपको मारने आ रहा है तो वो क्या करेगा, वो आपको सामने से स्टैब करेगा। ठीक है, मूव करें स्लो, मतलब अगर आप स्टैब करने जा रहे हैं
اب مارشل آرٹ میں کچھ جو روٹینز بتائی جاتی ہیں کہ آپ نے کیا کرنا ہے. رزاق بھائی تو بہت اچھا پرفارمنس کر رہے ہیں. یہ آپ نے روکنا ہے اور آپ موو کریں گے, ہٹ کریں گے. ٹھیک ہے, سائڈ سے کریں, لے آئیں یہاں پہ, لے آئیں. مطلب آپ نے بلاک کیا ہے, آپ نے بلاک کیا ہے اور آپ مار رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو اب یہ چیزیں بالکل ہم نیوٹرل انوائرمنٹ میں, مجھے بھی پتا ہے یہ زور سے نہیں ماریں گے, انہیں بھی پتا ہے کہ اچھا میں نہیں مار رہا, تو مجھے اتنا ٹائم مل رہا ہے کہ مطلب میں بلاک کر سکتا ہوں. مطلب اگر میرے ہاتھ میں چھری نہیں ہے بٹ میں آپ کو بتاؤں کہ ہم جو کر رہے ہیں ہم یہ چیزیں کر رہے ہیں. وہ ٹرین نہیں ہے بٹ انہیں پتا, انہوں نے کر لیا. ریئل سچویشن میں جب آپ سٹیپ کرتے ہیں تو آپ یہ نہیں کرتے. مطلب اگر میں سٹیپ کروں گا میں یہ کروں. اب آپ امیجن کریں کہ ایک بندہ آپ کو یہ مارنے آ رہا ہے اور آپ نے ساری زندگی ٹرین کی کہ چھری آئے گی تو میں یہ کروں گا, پھر یہ کروں گا, آپ کو موقع ہی نہیں ملا اور آپ کو مطلب اس بندے نے یہ ہم امیجن کرتے رہتے ہیں, سوچتے رہتے ہیں کہ اگر ایسی سچویشن ہوگی تو یہ کریں گے. ابھی میں نے بات کی تھی کہ اگر آپ غلط ورک آؤٹ کرتے ہیں, غلط روٹینز کرتے ہیں تو آپ کو فائدہ نہیں دیں گے. آپ کے مائنڈ میں تو آپ نے بنا رکھا ہے کہ آپ بہت زیادہ افیکٹو ہیں, آپ کچھ بھی کر, آپ سپرمین بن چکے ہیں. جیسے ہم نے مووی میں دیکھا, ہم نے سمجھا کہ وہی سارے ٹرکس ہم بھی کر سکتے ہیں, تو یہ ممکن نہیں ہے. بالکل, مطلب ریالٹی بالکل الگ ہے. اسٹریٹ میں اگر کوئی بندہ لے کے آئے گا وہ کبھی بھی آپ کو یہ آ کے یا پوزیشن پہ آ کے نہیں مارے گا. ٹھیک ہے, یا دکھائیں. موسٹلی جب وہ سٹیپ کریں گے وہ یہاں پہ سٹیپ کریں گے, تو وہ آئیں گے اور انہوں نے بس مارنا ہے. ٹھیک ہے, اور آپ کو چھوٹے چھوٹے کٹ کہیں نہ کہیں سے ملتے رہیں گے. ٹھک ہے, تو بازار سے بچنے کی بھرپور کوشش کر رہے ہیں. اب میں بتاتا ہوں کہ ایسی آپ کو ریئل ایکچوئل کرنا کیا ہے. بیسک کیا آپ کو سیکریفائز کرنا ہے کچھ نہ کچھ. ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ بچے بالکل آپ کو کٹ بھی نہ لگے اور آپ مطلب اگلے کو اٹھا کے پھینک دیں, اگلے کو بالکل گرا دیں. آپ کو کچھ نہ کچھ سیکریفائز کرنا ہے. تو سیکریفائز آپ کیا کریں گے, آپ کا جو فارورڈ لمب ہے اس کو آپ سیکریفائز کریں گے. مطلب آپ دیکھیں گے چھری کے ساتھ میں ہے, ہاں رائٹ میں ہے. ہاں, سب سے پہلے آپ ایزیوم کریں کہ اس کی موومنٹ کیا ہوگی. تو اب ان کے پاس ایک ہی موو ہے, یہ یا تو اس کو یہاں سے لے کے آ سکتے ہیں یا جب یہ یہاں سے کرنے لگے تو مجھے پتا چل جائے گا. مطلب یہ سیدھا ہی لے کے آ سکتے ہیں. اب میں اس کو ایزیوم کرتے ہوئے میں کیا کروں گا, میں اس کے سامنے ہاتھ کروں گا. مطلب مجھے یہ چھری لگے گی, کٹ ڈالے گی, اور میں سیکریفائز کر رہا ہوں اس کو تاکہ مجھے پتا ہو کہ یہ کہاں پہ لگ رہی ہے. میں اس سے بچنے کی کوشش کروں گا, ایک سٹیپ پیچھے جاؤں گا تو انہوں نے مجھے مار دینا. ٹھیک ہے, تو میں وہ غلطی کرنے کی وجہ میں کیا کروں گا, میں سیکریفائز کروں گا کہ یہ مجھے لگے, بازو کی خیر ہے, ایک بار یہ میرے کنٹرول میں آ گئے اس کے بعد میں کچھ بھی کر سکتا ہوں. ٹھیک ہے, مطلب میں انہیں چوک بھی کر سکتا ہوں. ٹھیک ہے, یعنی روکنے کے لیے مطلب آپ کو بالکل نہیں, مطلب 100% آپ کہیں کہ 100% آپ سیف رہیں گے تو ایسا پاسبل نہیں ہے ریئل سینیریو میں. ٹھیک ہے, تو آپ کو تھوڑا سا لائک اسمارٹ مائنڈیڈ ہونا ہے اور آپ کو سیکریفائز کا گیم ہے. آپ کو کچھ سیکریفائز کرنا ہے, آپ کو پوزیشن سیکریفائز کرنی پڑ سکتی ہے, آپ کو لنک سیکریفائز کرنا پڑ سکتا ہے. مطلب ایک دو کٹ آپ کو لگیں گے. ٹھیک ہے, لیکن سیلف ڈیفینس میں یہ ہے کہ بچت ہو جائے گی. یہ جو ڈائریکٹ وار ہیں جو کیے جاتے ہیں اور اس سے آپ بچ سکتے ہیں. اور یہ تو آج کل کامن ہو گیا, ڈکیتی ہو, چوری ہو, تو کچھ نہ کچھ جو ہے اپنے آپ کو جو ہے آپ کے پاس سیلف ڈیفینس ہونا چاہیے نا. بالکل, اور پراپر والا ہونا چاہیے. مطلب اگر آپ جو میں نے اسٹارٹ میں بتائی ہیں روٹین, دکھنے میں بہت کول لگتی ہیں, دکھنے میں اچھی لگتی ہیں, بٹ میں کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ وہ کر رہے ہیں تو آپ ٹائم ویسٹ کر رہے ہیں. وہ آپ افیکٹو بالکل نہیں ہوں گی, اور نہ ہی انہوں نے کہیں آپ کو ایون لائک کوئی گن لے کے آ جاتا ہے. بہت سے لوگ گن کی بھی روٹینز بتاتے ہیں, اور امیجن کریں آپ کے پاس غلطی کا ایک ہی چانس ہے اور آپ وہ غلطی کر بیٹھتے ہیں تو پھر کیا ہوگا. بالکل, تو آپ کو وہی غلطی نہیں کرنی. آپ کو اگر روٹین چوز کرنی ہے, آپ کو صحیح روٹین چوز کرنی ہے. آپ کو ورک آؤٹ کرنا ہے, آپ کو کچھ بھی کرنا ہے تو آپ کو مطلب اپنی چوائسز کو دیکھ کے کرنا ہے, صحیح والی چوائسز کرنی ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, یہ تو ہو گیا. کہ اس کے علاوہ یہ تو نائف ہو گئی, مجھے دے دو چھری, کانٹوں سے مجھے ڈر لگتا ہے, اس کو سائڈ پہ کر دیتے ہیں. یہ صرف کیک کاٹنے کے ہی کام آتی ہے, تو سبزی کاٹنے کے بندے کو نہیں. اگر کسی کے پاس ہتھیار نہیں ہے, ویسے تو ہوتا ہے بعض ٹائم, یا ہمیں لگتا ہے کہ کیا کچھ لوگ پتھر یا کچھ اور بھی اٹھا کر جو ہے مار سکتے ہیں. کیا کر سکتے ہیں سیلف ڈیفینس میں اگر ہم بات کرتے ہیں؟ یہ جو ہے یہ کچھ گملہ شملہ جو ہے یہ اٹھا کے, بالکل آپ کو تھوڑا سا لائک کسی پروفیشنل سے یہ کوچنگ ضرور لیں کہ وہ آپ کو یہ سکھا دے کہ آپ کے سب سے قریبی جو بھی چیز ہے اس کو آپ ایز اے ہتھیار یا ویپن کیسے استعمال کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ رزاق بھائی آپ کو, اچھا ہاں, یہ بوتل بھی رزاق بھائی کہتے ہیں, یہ پڑھیے. ہاں بالکل, یہ بھی اٹھا سکتے ہیں, ایون اٹھا کے مار سکتے ہیں. اب اس میں بھی چوائسیز, مطلب ایک اسٹرانگ بلڈ کا بندہ اور میں اسے کندھے پہ مار بیٹھتا ہوں, اس سے کیا ہوتا ہے, اس نے واپس مارنا ہے مجھے. ٹھیک ہے, تو مجھے دیکھ کے مارنا ہے کہ میں نے کہاں مارنا ہے. میں سر میں بھی نہیں ماروں گا, میں یہاں پہ ماروں گا. ٹھیک ہے, سر میں بھی برداشت, خون نکلے گا, اور جب آپ ہائپر ہوتے ہیں تو آپ کو فیل نہیں ہوتا, آپ کو باڈی کٹ بھی فیل نہیں ہوتے. لیکن اگر میں یہاں پہ مارتا ہوں تو یہ نہیں بھی ٹوٹتی نا, تو بھی وہ بندہ سٹن ہو جائے گا کچھ دیر کے لیے. ٹھیک ہے,
तो मतलब आपको चूज करके सही टारगेट पे सही अंदाज में सही स्ट्रेंथ तो ये सही टारगेट क्या है आज ये बता दें। अगर आपके पास अपर लिप, ठीक है, अगर आपको किसी को लाइक ऐसी सिचुएशन है कि आपको अगर मुक्का भी मारना है तो मुक्का मारना है तो आपने यहाँ पे मारना है या आपको ट्रैकिया पे मारना है, ठीक है, यहाँ पे हल्का सा भी लगेगा तो ट्राई करें, कर दे, बस बचत हो जाए। अभी रज़ाक भाई की शादी भी हमने करनी है तो जो ध्यान कीजिएगा। रज़ाक भाई का है तो ये जो बोतल है ना ये रख दे, हमने ये बोतल नहीं मारनी, हम बता रहे हैं कि इसको भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं जो भी करीबी आपके पास। अच्छा, आपने एक मसला हमें कीज का भी बताया था, अगर कीज हो तो वो भी इस्तेमाल की जा सकती है। अगर आपके पास की है तो आप मुझे इस टाइम नहीं है मेरे पास, अगर किसी के पास कीज हो तो है, तो आपके पास नहीं है तो कीज का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी एक वे है। ठीक है, बिल्कुल रज़ाक भाई ले आए कीज को, तो वो भी बताएं क्योंकि खवातीन के बैग जो पर्स है उसमें ये छोटी छोटी चीजें ही निकलती हैं, तो कीज के जरिए भी सेल्फ डिफेंस का काम जो है लिया जा सकता है, चाबियों के जरिए। मेजर कीज है, हाँ, तो मैं क्या करूंगा, मैं तीनों को इस तरह से पकड़ लूंगा। ठीक है, मतलब मैंने बेसिकली क्या करना है, मैं नकल बनाने हैं। ठीक है, मैं सिंगल से भी कर सकता हूँ, मैं सिंगल को भी नकल बना सकता हूँ, मैं 2 को भी ऐड कर सकता हूँ, मैं 3 को भी ऐड कर सकता हूँ, वो मेरी चॉइस पे है, मेरी ईद पे है। ये खवातीन के लिए, क्योंकि ये चीजें तो पाई जाती हैं उनके बैग। और अब आपकी अगर आपको हाथ ये वाला चलाने की आदत है तो आप इसे इस तरह से कर सकते हैं, अगर आपको ज्यादा थप्पड़ मारने की आदत है तो आप इसको यहाँ पे इस तरह से पकड़ सकते हैं। और कोशिश कीजिएगा मतलब खवातीन के लिए कि शोहरों पे ना ही इसको इस्तेमाल करें। ठीक है, तो ये पोजीशन है। और की हो गया आपके पास, कुछ भी क्लिप या इस तरह की कोई भी चीजें आप उनको यूज कर सकते हैं एज अ वेपन। बस थोड़ी सी आपको प्रैक्टिस चाहिए होगी, थोड़ी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, उसके बाद मतलब आपके हाथ में वो सही वाला एक खतरनाक वाला हथियार हो जाएगा। ठीक है, तो इसके लिए जरूरी नहीं है कि आपके पास नाइफ हो, क्योंकि हर एक के पास नहीं होती नाइफ, या लेकिन की भी होती है, चाबियां होती है, रूटीन वाइज आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर स्प्रे वगैरह हो तो उसको उससे भी एज ए वेपन अगर खवातीन रख सकती हैं तो बेस्ट है। टेजर मिलते हैं, मतलब टेजर आपको थोड़ा रेंज भी दे देते हैं कि अगर कोई बंदा दूर से भागता हुआ अटैक करने के लिए आ रहा है तो आपको टाइम मिल जाता है कि आप उसको दूर से ही स्टन कर दें, उसे करीब आने का मौका ही ना दें। और बेस्ट यही होता है कि अगर आपको पता है कि बंदा दूर से आ रहा है, आपके पास कोई चीज पड़ी है, उसे दूर से ही मारें, उसे रेंज अपनी बना के रखें और उसे दूर ही गिराएं। ठीक है, थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया अमर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारा टाइम दिया। रज़ाक भाई आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आप आए और हमारा साथ दिया डेमो में और बाकायदा जो है परफॉर्मेंस भी दी। थैंक यू, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और इसके साथ ही नाज़रीन हम लोग जा रहे हैं एक छोटे से वक्फे पर, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मतलब फिर। और गला मेरा बहुत जल्द बैठे जाने वाला है, मैं समझती हूँ कि फिर तो मेरी आवाज़ ही नहीं निकल रही और मैं फिर इशारों से आपसे बातें करूँगी, होना यही है। और कितने दिनों से मैं कह रही थी कि गला मेरा थोड़ा जो है ख़राब है, और आज बोल कर, बल्कि कल से जो है मैं कुछ ज़्यादा ही बोल रही हूँ मुझे लगता है। और मेरा गला जो है यहाँ बोलने के बाद जब मैं घर में बोलती हूँ ना तो मुझे कहा जाता है यार तुम बोल के रजी नहीं हो, थकी नहीं हो। तो इस तरह की बातें सुनने को मिलती हैं। तो आज यही हाल है, कुछ दिन बाद यानी कि कल जब मैं वीक के बाद आऊँगी, बल्कि तो आपको लगेगा 2 दिन के बाद कहेंगे अच्छा आवाज़ क्यों नहीं निकलती। तो मैं कोशिश करूँगी इन 2 दिनों में ना मैं वो कहते हैं ना चुप का रोज़ा रख लूँ, ताकि मैं कम बोलूँ और जो है मैं बिल्कुल ठीक हो जाऊँ। अच्छा जी, बात करते हैं और बहुत सारी बातें पूछनी भी हैं, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है जो हमने जानी है। एक्साइज के महकमे से ताल्लुक़ है इनका, और जो डायरेक्टर हमारे साथ है अब्दुल्ला खान साहब हैं, इनको वेलकम कहेंगे, खुश आमदीद कहेंगे, थैंक यू आप तशरीफ़ लाए। और जब भी मिलते हैं तो ये एक प्यारी सी मुस्कुराहट के साथ मिलते हैं, तो लगता नहीं है कि एक्साइज के महकमे में जाओ और इतनी मुस्कुराहट प्यारी सी मिली, तो वहाँ तो टेंशन ही टेंशन चल रही होती है। आपको भी टेंशन होती है? जितना रश और जितना लोग होते हैं अपने मामलात लेकर आते हैं, टेंशन के बावजूद कोशिश करते हैं कि लोगों के साथ कटसी के साथ और खुश अखलाकी और हंस तरीके से पेश आए। हाँ, बाकी मामलात तो चलते ही रहते हैं। ठीक है, ये मजबूरी भी होती है कि डायरेक्टर हैं और एक अच्छी सी स्माइल देनी है, हर एक को फेस करना है, हर मसला देखना है, हर मसले को टैकल करना, तो ये होता है ना, ये प्रोफेशनल भी जरूरी है, ये मुस्कुराहट जी बिल्कुल है ना, एक नेचुरल होती है लेकिन एक प्रोफेशनल मुस्कुराहट है। बहुत सारे लोग वो भी मुस्कुरा रहे, तो ये भी बड़ी बात होती है। अच्छा जी, हमारे साथ प्लेयर हैं, फर्स्ट क्लास क्रिकेटर हैं हमारे साथ, और इसके अलावा डिस्ट्रिक्ट जो है स्पोर्ट्स ऑफिसर है हमारे साथ अदनान नईम साहब हैं, इनको वेलकम कहेंगे, खुश आमदीद कहेंगे। कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, थैंक यू। अदनान आज बड़े सीरियस हो, क्या बात है? ऐसा ही है रूटीन, फिर नेचर हो गई है। हाँ बिल्कुल, शायद
काम के थोड़ा लोड की वजह से शायद बंदा ऐसी शक्ल बना लेता है। तो अब दोबारा गेम स्टार्ट हो गई तो लोड हो गया। तो वैसे तो आप बड़े सुकून में थे, कोई लोड शोड नहीं था, इजी थे। कोरोना की जब हम बात करते हैं, कोविड की बात करते हैं, स्टार्ट हुआ 8 महीने हर चीज़ रुक गई, स्टॉप हो गई, अब कुछ महीनों से दोबारा सिलसिला शुरू हुआ, तो अब लोड ज़्यादा है क्या? पहले तो हम लोग इजी नहीं थे। हाँ, पहले तो इजी नहीं थे जी, क्योंकि ग्राउंड्स जो हैं वो घास ने भरना है हमेशा, बिल्कुल, उसने नहीं रुकना। हाँ, ग्राउंड मेंटेनेंस और स्पोर्ट्स की फैसिलिटी को इम्प्रूव करना, स्पोर्ट्स को क्वालिटी, एक ग्राउंड की क्वालिटी बेहतर करनी, स्पोर्ट्स की जितनी फैसिलिटीज़ हैं हमारे पास उसको बेहतर करना, वो सारा हमने 8 माह वो किया। अच्छा, क्या क्या किया आज जरा बता दें, हमें तो लगता है कि गेम नहीं हुई, प्लेयर मजे में है, कोई प्रैक्टिस नहीं हुई, कोई काम नहीं हुआ, कोच भी मजे में है, और क्या था एज ए स्पोर्ट ऑफिसर प्रैक्टिस जो है वो तो 5 माह आपको पता है ट्रेनिंग वगैरह बंद रही है। ठीक है, बिल्कुल। अब ये 2 माह हुए हैं जो ट्रेनिंग सेशंस वगैरह स्टार्ट हुए थे, तो हमने गेम्स को हमारे डिपार्टमेंट ने 2 पार्ट्स में जो है वो किया था। एक नॉन टचिंग गेम्स थी, ठीक है, और एक टचिंग गेम्स, ठीक है, यानी कि जिसमें बॉडी ज़्यादा इंटैक्ट में आए तो वो गेम्स बंद कर दी थी, वो अभी स्टिल बंद है। ठीक है, ठीक है। नॉन टचिंग गेम में हमने फिर लाइटली सा स्टार्ट लिया था, जिसमें ज्यादा कहते हैं मेल जोल ना हो, थोड़ा फासला, 6 फुट का फासला बिल्कुल, कहते हैं, रख के जो एसओपी पे जो हाँ जी, है उसमें अमल बहुत किया। सारी गेम्स आ जाती हैं। हाँ, बैडमिंटन है हमारे जो जिम्नेजियम में होती हैं, ठीक है, टेबल टेनिस है वो हमने स्टार्ट कर दी थी, एथलेटिक्स है, और वैसे तो कहीं ना कहीं टच का ताल्लुक है, ठीक है, लेकिन फिर भी फुटबॉल ट्रेनिंग स्टार्ट कर दी थी, हॉकी ट्रेनिंग स्टार्ट कर दी थी। तो ये चीज़ें हम लोग तकरीबन 2 माह से हमने स्टार्ट कर दी हैं। और आपको पता है अब हमने रहना तो कोविड के साथ ही जब तक ये हल नहीं होता। हम बिल्कुल, तो क्योंकि बीमारियां शुरू हो गई, स्पोर्ट्समैन तो ग्राउंड ना जाए वो तो बीमार हो जाता है। बिल्कुल, बिल्कुल। अच्छा, बात यही है कि कोविड पहले आया, पहली वेव, अब दूसरी जो है वेव आ गई, और आज बाहर तो आ गई और पाकिस्तान में भी तादाद बढ़ती जा रही है। तो फिर अब क्या लगता है आगे गेम होंगे नहीं होंगे, एसओपी के साथ होगा, क्या करेंगे, क्या लाहेमामल होगा आप लोगों का, ये बताइए। अब हमने नवंबर दिसंबर में हमारे डिपार्टमेंट ने ना एक कैलेंडर हमसे मांगे, वो हमने दे दिया। ठीक है, उसमें वही मैंने आपको बताया कि टचिंग गेम्स हैं और नॉन टचिंग। ठीक है, तो नॉन टचिंग गेम्स जो हैं वो तो किए जाएंगे जी, उसमें हमने बैडमिंटन, टेबल टेनिस, ठीक है, और लोगों को ज़रा थोड़ा सा इस डिप्रेशन से निकालने के लिए ना हमने फन रेस भी एक रखी है। ठीक है, उसमें फैमिली फन रेस भी है, उसमें मैराथन भी है, ठीक है, वो हमने दिसंबर में रखी है। Good. और मेरा जो मैंने कहा कि जो स्पेशल पर्सन्स हैं ना उनको साथ लेके चलना है। ठीक है, गुड। जो नॉर्मल लोग हैं वो तो नॉर्मल है, उन्हें हर चीज़ मिलती है, स्पेशल पर्सन्स को वो चीज़ें नहीं मिलती। अच्छा, ये ख्याल कैसे आया? आपने बताया कि स्पेशल पर्सन के लिए भी गेम्स हैं। बिल्कुल, ठीक है, तो ये ख्याल आप लोगों को कैसे आया कि यार देखें नॉर्मली लोग टीवी हाँ, पे जो है ना वो नॉर्मल स्पोर्ट्स को देख रहे होते हैं, हाँ, पैरा ओलंपिक्स कम देखते हैं। हाँ, तो लेकिन अगर आप रिकॉर्ड उठा के देखें, पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा नाम रोशन ही हमारे जो डिसेबल पर्सन हैं उन्होंने किया है हर गेम में। उन्होंने वर्ल्ड कप भी जीते हैं बहुत ज़्यादा, हाँ, चाहे वो व्हील चेयर क्रिकेट होगी, अभी हमने 2020 जीता है 2019 में व्हील चेयर क्रिकेट जो है हमारे टीम है पाकिस्तान की। उसके अलावा इनकी बहुत अचीवमेंट्स हैं, तो इनको हम मैं चाहता हूँ इनको बराबर का जो है वो मकाम मिले। इनके लिए हमने दिसंबर में फेस्टिवल अरेंज किया है, गुड, जबरदस्त, वो इंशाल्लाह उस पर काम हो रहा है। और उसके अलावा अभी हमने व्हाइट केन डे बनाया था ब्लाइंड क्रिकेट के हवाले से। हमारे ब्लाइंड क्रिकेटर्स बहुत जबरदस्त हैं, मैं उनको बड़े शौक से देखता हूँ, आउट ही नहीं होते हैं वो। अच्छा, ये कैसे होता है? ये अल्लाह ताला ने उनको खुदादार सलाहतें ऐसी दी हैं कि मैं खुद हैरान हो जाती हूँ। मेरे पास भी आए थे सारे मेरे जो है बहुत अच्छे दोस्त आए थे, मैं यही कहूँगी, बहुत ही प्यारे लोग आए थे, और वो बिल्कुल नहीं देख पा रहे थे, बिल्कुल ब्लाइंड थे, लेकिन वो जो मुझे बता रहे थे आयशा हम गेम खेलते हैं, तो मैं हैरान हो रही थी यार, यहाँ तो सही सलामत लोग जो है वक्त निकाल नहीं पाते, बहाना और उधर ढूंढ रहे होते, यार गेम नहीं खेलनी, ये नहीं है, फिट नहीं है, अभी ये नहीं है। तो उनमें इतना करेज कहाँ से आ जाती है यार? देखें वो उनमें कैटेगरीज होती हैं, हाँ, ABC, वो उनके इंटरनेशनल लेवल्स की हैं। हाँ, तो वो लोग ज़्यादा एनर्जेटिक, अच्छा वो लोग एक तो होते हैं, मैं उससे कहूँगा भोले लोग होते हैं, उनमें जो है वो कनिंगनेस नहीं होती, ठीक है, जो नॉर्मल लोगों में होती है, चलाकियाँ नहीं होती। अच्छा, और फिर दूसरा ये है कि उनकी गेम्स में गेम पॉलिटिक्स बहुत कम इन्वॉल्व है। ठीक है, हमारे में तो बहुत है कि जी ये खेल जाए और वो खेल जाए, हाँ, ये कर दें, तो वो मेरिट डिमेरिट का ख्याल नहीं रखा जाता। वो लोग बहुत डेडिकेटेड हैं। ठीक है, यानी फेवरेटिज्म को देखा जाता है, कौन किसका फेवर है, जिसको फेवर ही कह सकते हैं, जिसको ज्यादा
फेवर होगी उसको ज़्यादा अहमियत दी जाएगी, तो मेरिट को नहीं देखा जाता कौन मेरिट पर है या नहीं है। अच्छा, इससे मजीद बात करते हैं, बहुत सारी कुछ हैं जो बातें हैं जो जानने के लिए ज़रूरी है, जानना आपसे बात करना ज़रूरी है, क्योंकि बहुत सारी नई नई बातें पता चल रही हैं। तो अब्दुल्ला साहब, आपसे भी नई नई बातें आज हमने जाननी है कि एक्साइज के जो महकमा है उसके बहुत सारे शोबे हैं। आप अभी स्टार्ट नहीं हुआ था तो आपने कहा था आयशा मंशियात का भी है, प्रोफेशनल टैक्स भी है कुछ, तो इन जो और नए नए शोबे हैं उन हवाले से भी आगाह कीजिए, कौन कौन से नए नए शोबे हैं जिन पे काम किया जा रहा है, कुछ इस हवाले से बताइए। ऐसे ही एक्साइज डिपार्टमेंट जो है पंजाब हुकूमत का रेवेन्यू कलेक्टिंग डिपार्टमेंट है। बिल्कुल। इसके अलावा एक पंजाब रेवेन्यू डिपार्टमेंट है और पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी भी है। तो ये 3 विंग्स हैं जो कि पंजाब से रेवेन्यू कलेक्शन कर रहे हैं। तो हमारे डिपार्टमेंट का जो सालाना टारगेट है तकरीबन वो 40 अरब के करीब है। बिल्कुल। इसमें जो मुल्तान का हिस्सा है वो 2 अरब के करीब है। तो मेन तो हम एक रेवेन्यू कलेक्टिंग एजेंसी है। इसके अलावा जो है हम हिस्टोरिकली एक्साइज क्राइम की डिटेक्शन का काम भी हम करते हैं। अच्छा। नारकोटिक्स कंट्रोल भी हमारा ही शोबा है। इस पे करंटली लेजिस्लेशन हो रही है। इसमें पंजाब एंटी नारकोटिक्स एक्ट पाइपलाइन में है, असेंबली में उस पर लेजिस्लेशन हो रही है और उम्मीद है कि बहुत जल्द वो लेजिस्लेशन पास हो जाएगी। उसके बाद हमारे शोबे में से एक फोर्स एमर्ज करेगी और उसमें जो पंजाब के मुख्तलिफ डिवीजनल हेडक्वार्टर्स हैं वहाँ पर प्लान है कि पुलिस स्टेशन कायम किया जाए। पुलिस स्टेशन कायम करेंगे, पुलिस की मदद से ही आप ये काम यानी कि इस वक्त हम क्राइम्स को डिटेक्ट करते हैं, पकड़ते हैं और वो पुलिस के हैंड ओवर कर देते हैं, वो तफ्तीश करते हैं और चालान पेश करते हैं। जब हमारे पास अपना पुलिस स्टेशन होगा तो जो केस हम करेंगे उसकी इन्वेस्टिगेशन भी करेंगे, उसका चालान भी हम ही पुट करेंगे और उसको मंतकी अंजाम तक हम ही पहुंचाएंगे। तो इसमें मुल्तान में भी एक पुलिस स्टेशन जो है मंजूर हो चुका है। हाँ जी। तो चूँकि डीजी खान हो गया, ये बॉर्डरिंग इलाके हैं, यहाँ से जो मंशियात की ट्रैफिकिंग है वो बहुत ज़्यादा है। ठीक है। तो उसकी स्मगलिंग शुदा माल जो है या सामान जो है उसका आना जो है बहुत ज्यादा है। जी जी। तो ठीक है, इसको भी रोकना है। हाँ, वहाँ से बॉर्डर से भी जो चीज़ आ रही है उसको भी रोकना है हमने। और जो स्ट्रीट क्राइम्स हैं और जैसे कि गली मोहल्ले में फरोख्त हो रही है मंशियात मुख्तलिफ किस्म की, आइस है, ये चीज़ बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है। तो इसकी रोकथाम करने की सख्त ज़रूरत है। फेडरल सतह पे ये इजाफी जिम्मेदारी नहीं है, आपको नहीं लगता ये इजाफी जिम्मेदारी है और इसके लिए मजीद लोग चाहिए जो इसको लेकर आगे चलें, आप क्या समझते हैं? जी बिल्कुल, इसके लिए एक अलहदा ही हमारा शोबा कायम हो रहा है जिसमें कि हमारे डायरेक्टर जनरल भी अलहदा होंगे नारकोटिक्स के। ठीक है। उनकी भी एक सीट अप्रूव हो गई है। उसके बाद डायरेक्टर्स होंगे, उसके बाद फिर उनके नीचे एक अमला होगा, वो एक पूरा सेटअप बनेगा, पूरी फोर्स बनेगी। ठीक है। तो उम्मीद है कि जैसे ही लेजिस्लेशन पास होती है वैसे ही उस पर अमल दरामद हो जाएगा और ये स्ट्रीट क्राइम्स और बाहर से जो मंशियात का सिलसिला है जो हमारे स्कूलों में, कॉलेजों में, तालीमी इदारों में ये वबा फैल चुकी है, उसके खात्मे के लिए हम सब ने मिलजुल कर कोशिश करनी है। ठीक है। इसके अलावा जो हमारा मेन फंक्शन है वही टैक्स की वसूली है। जो हमारे बड़े टैक्सेस हैं वो मैं आपको थोड़ा सा काउंट करवा दूंगा। सबसे पहले हमारा है प्रॉपर्टी टैक्स। तो मुल्तान में तकरीबन 1 अरब के करीब उसकी डिमांड है प्रॉपर्टी टैक्स की। फिर मोटर व्हीकल रजिस्ट्रेशन है। ठीक है। उसके बाद फिर इसको हम जो है प्रोफेशनल टैक्स का एक शोबा है जो कि मुख्तलिफ प्रोफेशन से वाबस्ता लोगों से हम टैक्स वसूल करते हैं। ठीक है। अच्छा, एक सवाल भी यहाँ करती हूँ, आगे मजीद जानते हैं, शोबे भी जानेंगे, क्योंकि अब जब प्रॉपर्टी टैक्स की बात की जा रही है, टैक्स की बात की जा रही है या मोटर बाइक टैक्स की बात की जा रही है, तो 5% जो है कुछ रियायत दी गई है। अभी कितने महीनों से ही स्टार्ट, जब कोविड स्टार्ट हुआ था तब से ये रियायत थी, क्या अब भी चल रही है? हाँ जी, ऐसा है कि जैसे कोविड शुरू हुआ है तो खसूसी तौर पे इस पर लेजिस्लेशन पास हुई है। उसमें 15% शुरू में डिस्काउंट दिया गया था प्रॉपर्टी टैक्स की 30 सितंबर तक यकमुश्त अदायगी पर। ठीक है। और जो मोटर व्हीकल टैक्स है जिसको हम टोकन टैक्स, सालाना टोकन टैक्स कहते हैं, उसकी यकमुश्त अदायगी पर 25% रियायत थी अगर आप ई पे के जरिए अदायगी करते हैं। ठीक है। तो 30 सितंबर गुजरने के बाद हुकूमत ने महसूस किया कि जी अभी
उस रियायत के सिलसिले को बहाल रखा जाना चाहिए। इसलिए अब 30 नवंबर तक गवर्नमेंट ने 5% रियायत दे रखी है। अगर आप प्रॉपर्टी टैक्स और टोकन टैक्स बादरिया ई पे यकमुश्त सालाना अदा करते हैं तो 5% रियायत 30 नवंबर तक अभी कंटिन्यू है। ठीक है, 30 नवंबर तक है। अच्छा, टोकन टैक्स की जब हम बात करते हैं, हालांकि ये सालाना दिया जाता है, फिर भी लोग इससे अवॉइड करते हैं, इसकी क्या वजह है? इसकी वजह ये है कि एक तो कानून से रूशनासी नहीं है, और कानून जो कानूनी तकाजा है वो तो यही है कि आप बगैर अपनी रजिस्ट्रेशन रिन्यू कराए अपनी गाड़ी को रोड पर नहीं ला सकते। अगर आपकी गाड़ी रोड पर आती है तो मोटर व्हीकल टैक्सेशन एक्ट में लिखा हुआ है कि उसको फौरन बंद कर देना चाहिए, स्टेशनरी कर देना चाहिए। ये हमारी ड्यूटी है, जिसकी वजह से हम रोड चेकिंग करते हैं, मुख्तलिफ जगहों पे हमें नाके लगाने पड़ते हैं। तो एक अवेयरनेस की बात है। बाहर की दुनिया में ऐसा नहीं होता, जब तक आपका स्टिकर नहीं लगा होता, आपकी रजिस्ट्रेशन नहीं होती, आप गाड़ी बाहर नहीं ला सकते। तो यहाँ पे अनफॉर्चुनेटली जो कंप्लायंस लेवल है वो उस सतह पर नहीं है। तो एक अवेयरनेस पैदा करने की ज़रूरत है। और दूसरा ये है कि अगर गाड़ियाँ देहातों में चली जाती हैं या किसी और सूबे में मुंतकिल हो जाती हैं, वो भी डिफ़ॉल्ट में आ जाती है। इस तरह बाद औक़ात गाड़ियाँ किस्तों में चली जाती हैं तो वो ट्रांसपोर्टर हजरात फिर उसमें भी लेतो लाल से काम लेते हैं। इस वजह से हमें मजबूरन जो है वो कर्से में यानी कि हम तो ऑनर नहीं है, हमारा तो काम नहीं है, हमने तो इसको किराए पे लिया है, हमने तो इसका रेंट पे कर रहे हैं। तो ये इस तरह से, हालांकि कानून में ये है कि जैसे ही आप गाड़ी लेते हैं 30 दिन में आपने अपने नाम करानी होती है। अगर आप 30 दिन में आप अपने नाम नहीं कराते तो आप एक कानून की खिलाफवर्जी कर रहे होते हैं। आपने हमें आके बताना होता है कि जी हमने गाड़ी फलां आदमी को भेज दी है, अब गाड़ी का गैराज एड्रेस जो है वो ये है, उसका पता भी आपने अपडेट कराना है ताकि कल को कहीं एक्सीडेंट में गाड़ी मुलव्वस होती है, ठीक है, चोरी में है, डकैती में है, दहशतगर्दी में है, कहाँ कहाँ जो है ये गाड़ियाँ इस्तेमाल होती है और लोगों को एहसास ही नहीं कितना हसास तरीन मामला है। हालांकि देखिए मलकियत तब्दील करवाना कोई मुश्किल काम नहीं है, बिल्कुल इसकी थोड़ी सी फीस है। अब लोगों ने एक अपने जहन पे शायद बहुत ज्यादा बर्डन बना रखा है। इस पर भी रोशनी डाल दे कि रजिस्ट्रेशन जो है इस हवाले से बताएं, गाड़ियों की जो मलकियत की तब्दीली है ये कैसे मुमकिन है, किस तरह है, और जैसे फीस की बात की जा रही है तो ये इतनी ज्यादा नहीं है, गैर मामूली है, वो भी बताएं। ऐसे ही 5-10 हज़ार फीस है, ठीक है, बड़ी गाड़ी की, ठीक है, और उसमें थोड़ी सी डॉक्यूमेंटेशन होती है कि आपने जो बायर है सेलर उसके ID कार्ड्स देने होते हैं, ट्रांसफर लेटर देना होता है। तो एक इंतहाई आसान है, हमारे दफ्तर में काउंटर्स पर तशरीफ ले आए, उसी वक्त आपकी गाड़ी ट्रांसफर हो जाती है, आपको स्लिप मिल जाती है। तो गवर्नमेंट इतना मुश्किल काम नहीं है, और लेकिन लोग फिर भी नहीं करवाते। हाँ, फिर भी नहीं करवाते। लाखों की गाड़ी आपके पास है और चंद 1000 लगाने के लिए तैयार है। हाँ जी, जिसकी वजह से मुख्तलिफ किस्म की पेचीदगियाँ पैदा होती है। तो अब इसके तदारुक के लिए हुकूमत ने यह भी सोचा है कि बायोमेट्रिक्स निज़ाम को इंट्रोड्यूस किया जाए। ठीक है, उस पर हमारा मुआहदा जो है नादरा के साथ हो चुका है कि उसमें बायर और सेलर दोनों जो है, चाहे बायर अगर कराची में बैठा है और सेलर मुल्तान में है तो वो यहीं से अपना अंगूठा जो है नादरा के किसी भी कास्ट पे जाके अपना अंगूठा साफ करके मेन मसला यही था। हाँ जी, किसी ने बेचा, किसी ने खरीदा, कोई कहाँ का है, कोई कहाँ का है जी, इसलिए ट्रांसफर नहीं हो सकी। ये मेन उधर या हीरे बनाए जाते हैं और दूसरे लोग भी परेशान होते हैं। इससे मजीद बात करते हैं, अभी तो थोड़ा हम गेम्स पे बात कर देते हैं और अब्दुल्ला साहब से तो हम बात कर रहे हैं, अदनान साहब से अब हम बात करते हैं, उनसे जानते हैं कि मतीतल जो है वहाँ स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स के लिए फंड्स जो हैं वो दिए गए, क्या सूरत हाल है, कुछ उस हवाले से बताइए हम। मतीतल में हमारा ऑस्ट्रो टर्फ हॉकी का स्टेडियम बन रहा है। अच्छा, गुड, जबरदस्त। वो उसके लिए 80 कनाल जो है वो ज़मीन ले ली गई है। ठीक है, और फंड्स भी उसका 100 मिलियन आए हैं उसके लिए। ठीक है, तो हम तो ये तो शाइन बात है कि हॉकी जो है हमारा एक कौमी खेल है और उस पर दोबारा अगर फोकस किया जाता है, क्योंकि अब तो क्रिकेट पर ही फोकस है ना, तो हॉकी पर तो है, ये कब तक कंप्लीट हो जाएगा? ये इंशाल्लाह देखें इस पे इसी साल काम शुरू हो जाएगा। और पूरे जनूबी पंजाब में हमारे पास कोई हॉकी की जो है इस तरह की हॉकी टर्फ नहीं थी। ठीक है, ये बहुत बड़ा तोहफा होगा हमारे डिपार्टमेंट की तरफ से। और आपको पता है वहाँ सेक्रेटेरिएट बन रहा है, बिल्कुल, लेकिन फिर भी हमारे डिपार्टमेंट ने और CM साहब ने हमारे कोशिश करके हॉकी की जगह हमें दी है कि वहाँ स्टेडियम भी होना चाहिए, इंटरनेशनल लेवल का होगा इंशाल्लाह वो। उसके अलावा हमारा ये कीड़ी जमंदा में हमारे फुटबॉल स्टेडियम बन रहा है। अच्छा, गुड, छोटा एक, वो भी कंप्लीट हो जाएगा इंशाल्लाह नेक्स्ट ईयर में। और तीसरी हमारी स्कीम है क्रिकेट
कलमा चौक क्रिकेट ग्राउंड की, ठीक है, वो दिसंबर में हम स्टार्ट कर लेंगे उधर। इंशाल्लाह क्रिकेट स्टार्ट हो जाएगी, बाकी फिनिशिंग चलती रहेगी, वो भी इसी साल में इंशाल्लाह उसको पूरा फंड आ गया। ठीक, वो इसी फिजिकल ईयर में। अच्छा, डिस्ट्रिक्ट लेवल पर खेलों को कितना ज़्यादा मतलब सपोर्ट किया जाता है, या ऊपर लेकर आते हैं, या लोग जो हैं या बच्चे जो हैं हमारे आते हैं स्पोर्ट में कितना इंटरेस्ट लेते हैं, कुछ इस हवाले से बताइए। देखें, एक तो आसानियाँ होती हैं देनी, दूसरा ये है कि जैसे फ्यूचर के हवाले से बहुत से वालिदैन, मैं खुद एक वालिद हूँ, तो वो यही सोचते हैं कि जी स्पोर्ट्स में भेजेंगे तो पता नहीं क्या होगा, हम लोग इसको डॉक्टर बनाएं या इंजीनियर बनाएं। हालांकि डॉक्टर इंजीनियर बनना बहुत मुश्किल होता है, और स्पोर्ट्स आसान है, ठीक है, ये अलग बात है। लेकिन आसानी के साथ साथ बात वही हो गई ना कि वहाँ जाके कुछ इनकम मिलनी है, कोई फ्यूचर है। यहाँ क्या फ्यूचर है आज इस पर हम बात करते हैं। नाज़रीन, हम गुज़ारिश एक छोटे से वक्त पर कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद कहेंगे आप एक मतलब फिर। और बात वक्फे से पहले अदनान नईम से हो रही थी, जो कि खुद भी एक फर्स्ट क्लास क्रिकेटर हैं। जरा मेरा गला बैठा हुआ है, कुछ बातें निकलेंगी मुंह से, कुछ नहीं निकलेंगी तो इग्नोर कर दीजिएगा। तो इनसे बात करते हैं, इनसे पूछते हैं, आपने खुद प्लेयर हैं और बात हो रही थी कि पेरेंट्स नहीं भेजते, कि नहीं, वो चाहते हैं बच्चा डॉक्टर बन जाए, इंजीनियर बन जाए, किसी और फील्ड में चला जाए जहाँ उसका फ्यूचर हो। तो यहाँ फ्यूचर क्यों नज़र नहीं आता हमारे पेरेंट्स को, इसकी क्या रीज़न है? बस ये एक ज़हनी परसेप्शन बनी हुई है। मेरे वालिदैन ने तो कभी नहीं मुझे रोका था। मेरे ताया थे, इनकरेज करते थे, दादा थे मेरे। तो मैं देखें स्पोर्ट्स से ही पूरी दुनिया घुमा हूँ, ठीक है, गुड, पहचान है मेरी, और अल्लाह का शुक्र है मैं स्पोर्ट्स के महकमे में ही अपॉइंट हो गया। तो ये एक बहुत बड़ा फ्यूचर है। तो क्या ये जो सफर है, ये कोई बताइए, सफर स्टार्ट कैसे हुआ था? गली मोहल्लों से हुआ था? वो खेलते थे, फिर अपने स्कूल में खेला, कॉलेज में खेला, फिर बताएं ना कंपटीशन में गए, कैसे गए, कुछ बताएं तो सही। बस मैं छोटे से मोहल्ले से ताल्लुक रखता हूँ, वहाँ खेला, उसके बाद हमें पता ही नहीं था, मुझे खुद नहीं पता था कि मैं इतना अच्छा खेलता हूँ। अच्छा, गुड। तो फिर मैं लसालियन हूँ, तो मुझे प्राउड है, मैं लसालियन हूँ। मैं लसाल में खेला तो जस्ट एक सिंपल सा मैच खेला, उन्होंने कहा यार ये कौन है, हमारी टीम में क्यों नहीं लसाल? अच्छा, गुड। ब्रदर लॉरेंस होते थे, उन्होंने कहा कि ये लड़का तो टीम का है, तो कोच ने बोला नहीं ये टीम का लड़का नहीं है, तो ऐसे हाउस की टीम्स बनी थी उसमें खेलने आया। उसने कहा इसको फौरन ओपनर खिलाओ, ये तो हमारा प्लेयर है। अच्छा, गुड। तो मैं उस वक्त फुटबॉल भी खेला हूँ पंजाब लेवल तक। तो फिर जनाब वहाँ से एक सफ़र शुरू हुआ, ये लेदर बॉल और विलो का जो नशा है ये वहाँ से लगा है। बस फिर बहुत लंबा सफ़र, 25 साल का सफ़र है, मैं आपको कैसे सुनाऊँ। अच्छा, लगते नहीं है 25 साल के, तो आप खुद लगते हैं। मैं 40 साल का हूँ। अच्छा, ये देख लें, जो एक प्लेयर है, देख लें, प्लेयर जो है जो गेम खेलता है वो हमेशा यंग रहता है। ये बात दुरुस्त है? यानी जब हम सेहत की बात करते हैं तो प्लेयर जो है स्मार्ट भी रहता है और यंग भी रहता है। ये वाकई राइट है ना? ये सही कहते हैं ना? नहीं, ये गलत बात है। तो गलत है, गॉड गिफ्टेड चीज होती है। हाँ, तो ये जरूरी होती है हर इंसान में हो। ठीक है। ये जो भी आते हैं स्पोर्ट की, जब हम बात करते हैं, क्योंकि एक जमाना था जब हम लोग पढ़ते भी थे कि इस जो है खेलों की अहमियत याद होगा आपको, तो उस वक्त पहली बात जब ये की जाती थी कि खेल खेलने से आपकी सेहत जो है हमेशा अच्छी रहती है, आप बीमारियों की तरफ नहीं जाते, आप एक्टिव रहते हैं, फुर्तीले रहते हैं। तो ये तो हकीकत है कहीं जाकर। बिल्कुल, ये तो हाँ। एक जिसे आप कहते हैं यूनिवर्सल ट्रुथ है। एक मुल्क की सेहत जो है उसके जो ओलंपिक के टेबल पे उसके मेडल्स होते हैं उससे पहचानी जाती है। बिल्कुल, जिस तरह हम लोग एक आम तरीके से कहते हैं फलाना मुल्क एटमी ताकत है, हमारा मुल्क, तो वो ओलंपिक्स में जो मेडल्स होते हैं वो आपको बताते हैं कि इस मुल्क की कितनी जबरदस्त सेहत है। किस किस मुल्क में गए, कैसे रहा और कहाँ जाकर ज्यादा अच्छा लगा प्ले करते हुए, खेलते हुए, कुछ टीम्स के हवाले से बताइए। देखें, अपने मुल्क से स्टार्ट किया था, सबसे ज्यादा मजा अपने मुल्क में आता है खेलने का। ठीक है, अपने होम ग्राउंड होते हैं, और उसके अलावा दुबई जाता रहा हूँ खेलने। और मैं पाकिस्तान लॉयर्स की टीम का मेंबर रहा हूँ, क्योंकि एडवोकेट हाई कोर्ट भी था मैं। अच्छा, गुड। उसके बाद मैं जॉब में आया, तो पाकिस्तान की तरफ से 3 वर्ल्ड कप खेले। प्रोफेशनल वकील भी है, लॉयर भी है। तो क्रिकेट जो स्पोर्ट्समैन है वो कुछ भी बन सकता है। हाँ। ये बहुत बड़ी अच्छी ऑप्शन होती है उसके पास। वो डॉक्टर भी बन सकता है, वो इंजीनियर। अब आप ये देखें, एक स्पोर्ट्समैन आता है ना, कोई अगर स्टार होता है, उसके लिए पूरी की पूरी डिस्ट्रिक्ट की सारी इंतजामिया उसके लिए आओ भगत पे लगी होती है कि भाई स्पोर्ट्समैन आ रहा है। डॉक्टर्स भी बिठाए होते हैं कि इसको कुछ हो ना जाए। बार
یہ سپورٹس کو اہمیت دینی پڑے گی ہمارے ملک کو، تعلیم کو اور سپورٹس کو. جب تک ہم تعلیم اور سپورٹس کو اہمیت نہیں دیں گے تو ہم لوگ پیچھے رہیں گے. جتنا مرضی پیسہ کسی بھی چیز میں ضائع کر دیں. کتنے ڈاکٹر بن کے وہ تو دوسرے ملک میں چلے جاتے ہیں زیادہ تر، انجینئرز بن کے وہ بھی دوسرے ملک میں، یہاں اپرچونیٹیز کم ہے. لیکن جو سپورٹس مین ہے وہ اپنا جھنڈا اٹھاتا ہے اور ملک کا نام روشن کرتا ہے. میں نے یعنی اپنے ملک کا نام روشن بھی کرتا ہے اور آگے لے کر بھی چلتا ہے اور بتاتا ہے کہ ہمارے ملک میں جو ہے کھلاڑی جو ہے ان کی آپ کھیلوں کی وجہ سے تو جو ہے اپنے ملک کی پہچان بنتی ہے نا. بالکل. میں فرسٹ ٹائم میں ویسٹ انڈیز گیا تھا پہلا ورلڈ کپ کھیلنے، جو لائرز ورلڈ کپ، باربیڈوس گیا تھا. تو انفارچونیٹلی ہم ہار گئے تھے وہاں سیمی فائنل سری لنکا سے. تو لیکن ایک لگن تھی تو اللہ تعالیٰ نے پھر چانس دیا تو میں انڈیا گیا. انڈیا میں ہم نے دلی میں جا کے انڈیا کو ہی فائنل ہرایا. تو وہاں اپنا جھنڈا لے کے آپ اور ہماری فوج کچھ بھی ہو گئی، آپ دوسرے ملک میں اپنا جھنڈا نہیں لہرا سکتے جا کے، لیکن سپورٹس کے ذریعے آپ دوسرے ملک کو مات بھی کر سکتے ہیں، وہاں ان جھنڈا بھی ہلا سکتے ہیں اور اپنی بتا سکتے ہیں کہ دیکھیں ہم نے آپ کو آپ کے ملک میں آ کے ہرایا. یہ بہت بڑی جنگ ہوتی ہے، اس کو مینٹلی طور پہ جو ہے بہت اعلیٰ. تو محنت کی دن رات کیا ہوتی ہے اسپورٹ مین کی، کیا روٹین ہوتی ہے؟ اب تو آفیسر بن گئے نا، اب شاید اتنی نہیں ہوتی ہوگی جتنی کہ جب آپ فیلڈ میں کھیل رہے ہوتے ہیں اس وقت کیا محنت کرتے ہیں، کتنا خیال رکھنا پڑتا ہے اپنا؟ بس اب اس لیول پہ آگے پتہ لگا کہ محنت نہیں کی تھی زیادہ. ٹھیک ہے. تو محنت کی ہوتی تو شاید بہت اچھا ایک سپر سٹار ہوتا ہے، کیونکہ یہ چھوٹی موٹی کرکٹ تو سبھی کھیل لیتے ہیں، ٹھیک ہے نا. تو اصل چیز ہوتی ہے نیشنل لیول کو ٹچ کرنا. بالکل. نیشنل لیول کو ٹچ کر کے پھر اپنے ملک کے لیے خدمات دینے. اب جا کے احساس ہوتا ہے کہ یار تھوڑی سی محنت اور کر لیتے، یا جس طریقے کا یہاں ماحول ہے اس کے حساب سے چل لیتے تو آج کسی اور مقام پہ ہوتے. لیکن اللہ تعالیٰ بہتر رکھتا ہے جس کو جہاں رکھتا ہے. ہر فیلڈ میں سیاست ہے، یہاں بھی سیاست ہے یا نہیں؟ بہت زیادہ. یہاں تو پالیٹکس سے بھی زیادہ پالیٹکس ہے. اچھا. 60-70 گیمز ہیں اور اس میں 60-70 قسم کی ایسوسیشنز ہیں اور ڈپارٹمنٹ اور بچے اور بہت زیادہ ادھر پالیٹکس ہے جو نہیں ہونی چاہیے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اس پہ مزید بات کرتے ہیں اور بچوں کا رجحان جو ہے وہ کیسے بڑھایا جا سکتا ہے. دوسری بات ہے یہاں جو ہے اسپورٹ گراؤنڈ تو چلو بن رہے ہیں، بہت اچھی بات ہے، خوش آئند بات ہے ملتان میں، لیکن بات یہ ہے کہ کیا اسکولوں میں اور کالجز میں یہ سہولتیں ہیں یا نہیں ہیں؟ پرائیویٹ اسکول بن گئے ہیں، گورنمنٹ اسکول میں جانے کا رجحان کم ہو گیا ہے اور زیادہ تر لوگ پرائیویٹ اسکولس کو فوکس کرتے ہیں اور وہاں تو گراؤنڈ ہی نہیں ہے. وہ سالانہ اسپورٹس ہو رہی ہیں جو ان کا ایک فنکشن ہو گیا، لیکن وہ آگے جو ہے بچوں کو روٹین وائز گیم نہیں کھیلتے. اس پہ بات کریں گے. چلتے ہیں واپس اور عبداللہ صاحب کی طرف. عبداللہ صاحب سے پوچھتے ہیں اسپورٹ میں انٹرسٹ ہے، کھیلتے ہیں یا دیکھنے کی حد تک؟ ہاں جی، میں خود بھی اسپورٹس میں بہت زیادہ انٹرسٹڈ رہا ہوں، ٹینس کھیلتا رہا ہوں. اچھا. اس کے بعد میں اس محکمے میں آنے سے پہلے پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن کارپوریشن میں تھا، تو میں وہاں پہ اسپورٹس کا شعبہ جو تھا اس کو ہیڈ کرتا تھا. پورے پاکستان لیول پہ ہم ٹورنامنٹس کراتے تھے وابڈا کے ساتھ، باقی جو انٹرنیشنل آرگنائزیشن ہے ان کے ساتھ. تو میں نے کافی ٹورنامنٹ آرگنائز کروائے لاہور میں، کوئٹہ میں. کبھی دل چاہا فیلڈ میں آ کے کوئی کھیلوں کو ٹرائی کروں یا میں کرکٹر بھی رہا ہوں اور ٹینس بھی کھیلتا رہا ہوں، کچھ تک اسکواش بھی کھیلی ہے. تو کافی دونوں اسپورٹ مین بیٹھے ہیں یہاں میرے علاوہ. میں تو یہی کہوں گی مجھے لڈو کے علاوہ کچھ آتا ہی نہیں ہے یار مجھے کھیلنا. اچھا، تو واپس آتے ہیں ایکسرسائز کی، کیونکہ آپ محکمے سے تعلق رکھتے ہیں. میں چاہوں گی کہ بہت ساری انفارمیشن جو ہے آپ سے حاصل کی جائے. یہ بتائیں کہ آج کل تو رش ہے اور کیونکہ کمرے چھوٹے ہیں، ایکسرسائز کے محکمے میں بتا دوں کہ روم بہت چھوٹے ہیں، لوگ جب جمع ہوتے ہیں تو بہت زیادہ رش ہو جاتے ہیں. تو کیا SOPs ہیں جن کو فالوز کر رہے ہیں؟ پھر کووڈ کی سچویشن ہے، کیا خیال رکھ رہے ہیں؟ کچھ سوال بتائیے. مکمل طور پہ ہم جو کووڈ کے SOPs ہیں اس پر عمل کر رہے ہیں. اس میں ماسک، فیس ماسک پہننا ہم نے ضروری قرار دیا ہوا ہے. اس کے بعد پھر ہینڈ سینیٹائزرس کا بھی استعمال ہو رہا ہے. ہم نے جو ڈینگی ہے آج کل اس کے خلاف بھی ہم کافی اسپرے وغیرہ کروا رہے ہیں. مکمل طور پر صفائی پہ دھیان ہے اور جتنے SOPs ہیں سوشل ڈسٹینسنگ ہے اس پہ عمل کیا جا رہا ہے. اور گورنمنٹ نے جو ہے نئے انیشیٹوز دیے ہیں. ایک ہمارا اپائنٹمنٹ مینجمنٹ سسٹم ہے کہ آپ ہمارے پاس آئیں اپائنٹمنٹ لے کر. وہ اس کی ایپ پلے اسٹور پہ بھی ہے، ہماری ویب سائٹ پہ بھی ہے. آپ ایک پلان کے تحت ہیں تاکہ زیادہ رش نہ پڑے.
لیکن لوگ جو ہے کاؤنٹر پہ بھی آ جاتے ہیں, ہم ان کو بھی انٹرٹین کر رہے ہیں. ایپ کا استعمال کرنا آتا نہیں, آپ دیکھ رہے ہیں دونوں ہم نے طریقے رکھے ہوئے ہیں. اگر کوئی واک ان کسٹمر ہے اس کو بھی ہم اٹینڈ کر رہے ہیں. جو اپائنٹمنٹ لے کے آتا ہے وہ زیادہ بہتر طریقے سے اس کو ہم اٹینڈ کر پاتے ہیں. تو کووڈ کی وجہ سے ہی گورنمنٹ نے جو ہے ای پے پہ کوشش انکریجمنٹ کی ہے کہ جی لوگ اپنے گھروں میں بیٹھ کے اپنے موبائل فون سے, جائز کیش سے, ایزی پیسہ سے, مختلف بینک برانچز سے, اے ٹی ایم سے, وہ بغیر دفتر میں آئے اپنا ٹیکس ادا کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو اسی وجہ سے جو ہے نا ای پے کی سہولت کو انٹروڈیوس کیا گیا ہے. ٹھیک ہے. تو کیا فیڈ بیک ہے یہاں ملتان سے ریونیو آپ اکٹھا کرتے ہیں تو کیسے ہے ملتان کے لوگ؟ آج یہ جاننا چاہوں گی. جی ملتان کتنا کوآپریٹ کرتے ہیں یہ لوگ ٹیکس کی ادائیگی کے حوالے سے, کتنی پابندی کرتے ہیں؟ ایسا ہے کہ میں ملتان میں پہلے بھی میرا ٹینور رہا ہے. 98 میں میں یہاں پہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن آفیسر کے طور پہ آیا تھا. تو ملتان میں ٹیکس کمپلائنس کے حوالے سے میں کافی مطمئن ہوں. اب آپ یہ دیکھیں کہ ہمارا 2 ارب کا ٹارگٹ ہے اور 31 اکتوبر تک ہم نے 51% یعنی آدھے سے زیادہ اپنا ٹارگٹ اچیو کر لیا ہے. 1 ارب کے قریب, 2 ارب میں سے 1 ارب سے زیادہ رقم ہم نے وصول کر لی ہے. اس میں ایک تو یہ ہے کہ لوگوں نے بھی تعاون کیا ہے, انہوں نے اپنے ٹیکس ادائیگی میں کافی جوش و خروش کا مظاہرہ کیا ہے اس دفعہ. اس کی وجہ یہ تھی کہ ایک طرف 15%, 25%, 5% رعایت تھی جو ابھی تک چل رہی ہے. ٹھیک ہے. اور آپ لوگوں کے لیے کیا کیا مسائل ہیں؟ ٹارگٹ اچیو کرنا یار اتنا آسان کام نہیں ہے, تو کتنے کیا کیا مسائل ہیں میں یہ جاننا چاہوں گی. ہاں جی, مسائل دیکھیں, سب سے پہلے ملتان میں جو ہمارے پاس بلڈنگ ہے وہ پرانی بلڈنگ ہے, 80s کی بنی ہوئی ہے, اور اس طرح سے نہیں ہے کہ اتنا ساری پبلک کو اب اکاموڈیٹ کر سکے. تو میں کوشش کر رہا ہوں کہ ایک پراپر ہمارے پاس بلڈنگ آ جائے. تو اس کے لیے زمین بھی ایکوائر کر رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں کہ دنیا سیٹ اپ یہاں ساؤتھ پنجاب سیکریٹریٹ کے حوالے سے بن رہا ہے. تو اس میں کہیں ہمارے لیے بھی جو ہے وہ ایک پراپر, تاکہ ہم پبلک کو فیسیلیٹیٹ کر سکیں, پراپر طریقے سے ہمارے کاؤنٹرز ہوں اور زیادہ رش نہ ہو. اور اس کے علاوہ جو ہے ایک ہم نے کوشش کی ہے کہ شاہ رکن عالم میں ایک فیسیلیٹیشن سینٹر بنا رہے ہیں. ٹھیک ہے. جس میں کہ جو اس سائڈ سے لوگ آتے ہیں, ڈی جی خان سے, مظفر گڑھ سے, بہاڑی سے, ان کی سہولت کے لیے بجائے اس کے کہ وہ شہر کے یہاں ایم ڈی اے چوک پہ ہیں, ان کو وہاں پہ ہم سہولت پہنچائیں. اس طرح ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جی ہمارے جو برانچز ہیں وہ شہر میں اسکیٹرڈ ہوں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. بڑھائے جائیں, اضافہ کیا جائے, لوگوں کے لیے برڈن کم کیا جائے, لوگ ایک ہی جگہ پر جائیں. اور وہاں اتنا رش ہوتا ہے جب ایکسائز کے آپ محکمے میں جاتے ہیں, ایسا ہی ہے, تو جگہ چھوٹی ہے تو لازم بات ہے. ایک بہت بڑا جنوبی پنجاب ایک بہت بڑا جو ہے بالکل ہمارا ڈسٹرکٹ بن جاتا ہے, تو اس میں بہت سارے لوگ ہیں اور اس میں بہت سارے ضلع شامل ہو جاتے ہیں, تو پھر بہت مشکل ہو جاتا ہے نا سب کو سہولت دینا. لوگ کہاں جائیں گے؟ اس پہ ہم بات کرتے ہیں. ناظرین, ہم لوگ جا رہے ہیں چھوٹے سے وقفے پر, کہیں مت جائیے گا, ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک مرتبہ پھر. اور بات ہو رہی تھی عبداللہ خان صاحب سے, جان رہے تھے کہ ایکسائز کے محکمے کو ایکسٹینڈ کرنے کی مزید ضرورت ہے, لوگوں کو اکوموڈیٹ کرنے کی بہت ضرورت ہے, بہت سی چیزیں ہیں جو بتانے کی ضرورت ہے. اور اسمارٹ کارڈ کیا ہیں یہ بتائیے, اس کی کیا پہلے رجسٹریشن سرٹیفکیٹ ایک بک کی صورت میں ہوتی تھی, اس کو ہم نے ریپلیس کر دیا اسمارٹ کارڈز کے ساتھ. یہ 1 جنوری سے یہ سسٹم انٹروڈیوس کیا گیا. چھوٹا سا کتاب سا بنا ہوا 4-5 صفحوں کا جو رجسٹریشن کا, ہاں وہ ختم ہو گیا. اب ایک مشین ریڈیبل کارڈ ہے جو کہ آپ کو اپنی جیب میں رکھ سکتے ہیں, بٹوے میں رکھ سکتے ہیں. تو وہ سسٹم ہمارا جنوری میں جیسے شروع ہوا, تو اس کے بعد پھر شروع میں تو سپلائی ٹھیک رہی, درمیان میں تھوڑا سا تعطل پیدا ہو گیا تھا کچھ عرصے کے لیے. جب کرونا آیا تو پیچھے سے میٹیریل جو چائنا سے آتا تھا وہ بند ہو گیا. اب وہ پرابلم ختم ہو گیا ہے. اب ہمارے پاس اسمارٹ کارڈز کی جو سینٹرل فیسیلٹی لاہور ہے وہاں سے ترسیل شروع ہو گئی ہے. اب ہمارے دفتر میں 26,000 کے قریب اسمارٹ کارڈز پڑے ہوئے ہیں, جو کہ ہم ٹی سی ایس کے ذریعے اور لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ آ کے اپنا ہمارے دفتر سے کلیکٹ کر لیں. تو لائک وائز پہلے یہاں پہ فیس بھی ہے, کچھ چارجز بھی ہے؟ صرف اسمارٹ کارڈ کے 500 روپیہ فیس ہے. اچھا گڈ. ہاں جی, تو وہ مشین ریڈیبل ہے اور اس میں جو ہے اے ٹی ایم کارڈ کی طرح ہو گیا نا اسمارٹ کارڈ. آپ رکھیں اپنے چھوٹے سے پاؤچ میں, بیگ میں, کہیں بھی رکھ لیں تو ایزی ہو جائے گا آپ کے لیے. بالکل, یہ تو ہے. اچھا, نمبر پلیٹ کے حوالے سے بات کرتے ہیں. لوگ نمبر پلیٹ جو لگواتے ہیں جب آپ
कोई भी न्यू जो है गाड़ी लेते हैं तो कोशिश की जाती है यार VIP नंबर होना, VIP मैं तो कहती हूँ ये नंबर हो, और इसके अलावा जो है और शहर का हो नंबर। ये क्या बात है, मुल्तान की गाड़ी और आप चाहते हो और शहर का जी? पहले ऐसा होता था कि जी जिले के एक अल्फाबेट्स होते थे, MN है, DG है, MH है मुजफ्फरगढ़। तो हाल ही में हमने जो है ना एक यूनिवर्सल रजिस्ट्रेशन सिस्टम का आगाज किया है, जो कि पूरे पंजाब में एक यूनिवर्सल रजिस्ट्रेशन सीरीज चलती है। ठीक है, पूरे पंजाब में होगा। हाँ, चाहे लोअर हो, कहीं पे भी आप लोधरा से लें, आप बिहाड़ी से लें, मुल्तान से लें, लाहौर से लें, आपको वही चीज मिलेगी। ठीक है। तो वो ट्रेंड जो है आप बता रही है ना कि जी लोग लाहौर अपनी फाइलें लेके जाते थे रजिस्ट्रेशन के लिए, वो खत्म हो गया है। अब वो सब लोग अपने मकामी सतह पे अपनी गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन करवा रहे हैं, क्योंकि उनको वही सीरियल जो है जो लाहौर में जा रही है उसी सीरियल का नंबर उनको मुल्तान में मिल जाता है। ठीक है। तो इसको हम यूनिवर्सल। अच्छा, ये खास मजे की बात ये है, जब ये इलाके को, ये डिस्ट्रिक्ट को शो करता था और जहाँ जाके जिस शहर में जाते थे वहीं आपका चलान हो जाता था। ये तो मुल्तान से आए हैं, DG से खास, ये होता रहा है। जी। जब यूनिवर्सल होता है तो भाई इकट्ठे हो गए, हम एक को जय हो गए, ये वाला हो जाता है। आइडेंटिफिकेशन पूरे पंजाब की एक होगी है। हाँ, ये जरूरी भी था, मैं समझती हूँ। उसमें आप अपनी पुरकश नंबर भी हासिल कर सकते हैं। ठीक है, तो उसमें ये सहूलत मौजूद है। पुरकशिश माजूद के साथ नंबर हासिल करने के लिए पुरकशिश पे भी तो करना पड़ेगा, ये भी तो बता दें। जी। हाँ जी, ये सीरीजें हमारी इकट्ठी चलती रहती हैं। अगर किसी को एक नंबर चाहिए, 786 नंबर चाहिए, तो वो उसमें हमारे पास सहूलत मौजूद है। वो ऑनलाइन एक्शन का हमने निज़ाम इंट्रोड्यूस किया हुआ है, उसमें कोई भी अपना बेड देकर अपनी पसंद का नंबर हासिल कर सकता है। तो जो नंबर प्लेटों की बात थी, वो भी पहले तो लोग अपनी नंबर प्लेटें बनवा के लगा लेते थे गाड़ी, अब स्टैंडर्डाइज नंबर प्लेटें जो है वो हमने शुरू करवाई थी। ठीक है, गुड। तो कुछ अर्से में क्योंकि पिछले कंट्रैक्टर के साथ हमारा मुआहदा खत्म हो गया था और वो हाई कोर्ट में स्टे लेके आ गया था, उसी वजह से थोड़ा सा उसमें सप्लाई में तातुल पैदा हुआ। तो अब हमारा जो नया कंट्रैक्टर है नेशनल रेडियो टेलीकम्युनिकेशन कॉर्पोरेशन है, जो कि XNT-TNT है, उनके साथ हमारा हाल ही में मुआहदा हुआ है। उन्होंने उनकी फैसिलिटी लाहौर से जो है वो नंबर प्लेटों की प्रोडक्शन भी अब शुरू होने वाली है। इंशाल्लाह महीने 2 महीने में जो नंबर प्लेटों का मसला है लोगों का, ये भी हल हो जाएगा। ठीक है। अच्छा, बस आखिरी सवाल आपसे पूछना चाहूँगी, फिर चलेंगे और अदनान से बहुत सारे गेम्स के हवाले से बात भी करनी है। तो ये बताएं कि एक्साइज ऑफिस के बाहर कुछ एजेंट्स जो है बैठे होते हैं, तो उनके खिलाफ कोई इक़दाम किए जा रहे हैं, कुछ बताएंगे? क्योंकि अक्सर लोग जो है एजेंट के कहते हैं हद पे चढ़ जाते हैं, आए हम आपका काम करा देते हैं, तो ये बताएं इस हवाले से। जी, थोड़ी क्योंकि हमारे मुल्क में लिटरेसी का मसला है, बिल्कुल, तो इलिटरेसी की वजह से, लिटरेसी लो होने की वजह से लोग अपने छोटे छोटे फार्म है वो खुद नहीं फिल कर पाते, इसलिए वो इन लोगों के हाथे चढ़ जाते हैं। तो इस चीज की रोकथाम हम कर रहे हैं कि भैया इनका जो है ना जितना भी रोल है उसको कम से कम किया जाए। ठीक है, और चीजों को ज्यादा से ज्यादा आसान बनाया जाए। फॉर्म फिल के लिए कोई ऐसा है, कोई डेस्क बना रहे हैं, आपके ही कोई नुमाइंदे, आपके ही कुछ लोग बैठे हों और ये सहूलत दे रहे हैं, आए जी हम आपको अंदर, ये ऑफिस के अंदर ये सहूलत, ऐसा क्या आप समझते हैं? ऐसा होता तो लोगों को कोई जरूरत ना पड़ती। फैसिलिटेशन सेंटर हमने बनाए हुए हैं। ये जो है एजेंट्स अक्सर इस तरह होता है, बैंक है इनके साथ इनकी एफिलिएशन होती है, बैंक वाले खुद अपनी लीज की गाड़ियां जो होती हैं वो नहीं लेके आते, इन्हीं के थ्रू वो रजिस्ट्रेशन करवा लेते हैं। तो यानी फ्रंट डेस्क हो आपके और वहाँ आए लोग, और पहले ही यार हर एक का काम फॉर्म फिल नहीं करना, हर एक को नहीं पता क्या चाहिए क्या है, और अक्सर इंग्लिश में फॉर्म होते हैं तो हर एक को तो समझ नहीं आ रहे होते। हाँ जी, अब तो हमने मुकम्मल तौर पे हमारे काउंटर्स बने हुए हैं, उसमें हम मुकम्मल सहूलत पहुँचाते हैं। फैसिलिटेशन सेंटर बने हुए हैं जहाँ पे ये काम जो वो बाहर किसी को मसला आ रहा है तो वो खुद ही फॉर्म फिल करके हम उनको दे रहे हैं, सारे काम कर रहे हैं ताकि लोगों को सहूलत के साथ जितनी सहूलत पहुंचाई जा सके हम पहुंचाने की कोशिश करें। इंशाअल्लाह मैं ज़रूर विजिट करूंगी, यकीनन मैं ज़रूर विजिट करूंगी और देखूंगी, क्योंकि मुझे अच्छा लगता है आप खुद जाएं और वहाँ देखें और फिर बताएं कि वाकई क्या ये सही है, वाकई ऐसी सहूलियात लोगों को दस्तयाब है। यकीनन आप सही कह रहे होंगे, लेकिन अच्छा है कि अगर आप जो लोग हम बताते हैं और लोगों को जानना चाहिए, आप जाएंगे आप देखेंगे क्या क्या सहूलतें आपको दस्तयाब हैं, तो ये बहुत अच्छी बात है। क्योंकि सर्विस जो है, एक अच्छी सर्विस जो है बहुत ज़रूरी है। लोग बेचारे आते हैं और आकर जो है अगर बिल्कुल इनके एजेंट के हत्थे चढ़ जाए, वहाँ उनको जो है दूर दूर शहरों से आते हैं, उनको पैसे पे करने पड़े, तो अच्छा है ना। मैं आपको बताऊं कि हमने प्रॉपर्टी टैक्स के चलान है, वो चूँकि 5% रियायत चल रही है,
تو لوگ ویب سائٹ سے بھی پرنٹ کر سکتے ہیں، ہماری ویب سائٹ سے. وہاں پہ ہمارے پاس ہر کاؤنٹر پہ سہولت موجود ہے کہ ہم ان کو پی ایس آئی ڈی جنریٹ کر کے دے دیتے ہیں. تھینک یو عبداللہ خان صاحب، بہت بہت شکریہ. آپ تشریف لائے. نعیم صاحب شکریہ بھی کریں گے اور ساتھ بات بھی کریں گے آپ سے. اور بات یہ کرنی ہے آپ سے کہ بات ہو رہی تھی کہ پیرنٹس جو ہے سمجھتے ہیں کہ بچوں کا ٹائم ضائع ہوتا ہے. ادھر جب ہم بات کرتے ہیں تعلیمی اداروں کی تو یہاں سہولیات کی کمی ہے، گراؤنڈ نہیں ہے. تو اسپورٹ مین کہاں سے بن کے آئیں گے؟ یہ پروڈکشن کیسی ہوگی ذرا یہ تو بتا دیں. سب سے پہلے تو یہ دیکھیں، یہ لیم ایکسکیوز ہے کہ یہاں گراؤنڈ نہیں ہے. ٹھیک ہے. میں لاسٹ ٹائم آسٹریلیا گیا تھا، یہ ورلڈ کپ جو میں آپ سے بتا رہا تھا انڈیا سے، پھر اگلا جو ہے آسٹریلیا کھیلنے گئے، وہاں پہ بھی ہم نے انڈیا کو ہی ہرایا. آسٹریلیا کے پاس وہاں پہ بھی بہت زبردست انفراسٹرکچر ہے، لیکن آپ یہ دیکھیں ہمارے پنجاب میں بہت اچھا انفراسٹرکچر ہے. 41 یا 42 جمنیزیمز ہیں ہمارے پاس 36 ڈسٹرکٹس میں، اور اس کے علاوہ 500 سے زیادہ فیسلٹیز ہیں اسپورٹس کی، 500 سے زیادہ گراؤنڈز ہیں. اور اب ای لائبریری بھی ہمارے پاس آ گئی ہے، وہ بھی اسپورٹس کے ڈپارٹمنٹ پی آئی ٹی بی سے. کہنے کا مقصد ہے یہ ایک لیم ایکسکیوز ہے کہ ہمارے پاس سہولیات نہیں ہیں. اور یہاں فری آف کاسٹ ہے، یعنی کہ بالکل مائنر سی کاسٹ ہے. باہر آپ جائیں وہاں تو آپ کو گراؤنڈ 1 گھنٹے کے لیے لینے کے لیے کتنے $100 بھرنے پڑتے ہیں. اچھا. ہاں جی. اور پریکٹس کرنی ہے. بالکل بالکل، کیونکہ وہ سارے پراپرلی مینجڈ ملک ہے نا، ان کے ٹیکسیشن کا نظام بہتر ہے. یہاں تو آپ یہاں دیکھیں ٹورنامنٹ کرانا کتنا آسان ہے، کوئی بھی کتنے بھی پیسے لگا دو کوئی نہیں پوچھے گا کہاں سے آئے تھے. وہاں تو 1-1 روپیہ آپ کو اس کا بالکل ایک ٹریل آ رہی ہوتی ہے کہ کہاں سے آ رہا ہے، نو پروفٹ نو لاس کے تحت آ رہا ہے. تو اور دوسرا یہ کہ ہمیں تعلیمی اداروں میں بچوں کے لیے جو اسپورٹس سے ریلیٹڈ بچے ہیں نا، ان کے لیے ہمیں جس طرح ہم نے صرف کاغذی کارروائی کے لیے رکھا ہے نا کہ اسپورٹس بیس پہ داخلہ ہو جاتا ہے، ایسے نہیں ہونا چاہیے. کیونکہ اسپورٹس مین کا بھی اتنا حق ہے. دیکھیں وہ اگر اپنا ملک کا نام روشن کر رہا ہے تو ڈاکٹر بننا اس کا حق ہے. وہ ضروری تو نہیں نا 1000 میں سے جو ہے 999 نمبر لے گا تو وہ اس لسٹ میں آئے گا. اس کو اسکالرشپس دیں بچوں کو، تاکہ وہ والدین جو ایک اس بھیڑ چال میں لگے ہوئے ہیں کہ ہم نے 1000 میں سے جو ہے نا وہ 999 نمبر بچے کو دلوانے ہیں، اور بچے کو آپ پڑھا کے وہ بچہ چلنے کے قابل نہیں ہے لیکن اس نے 1000 نمبر لے لیے ہیں، اس کی صحت بالکل فارغ ہے، تو اس کا کیا فائدہ. ٹھیک ہے. تھینک یو، بہت بہت شکریہ عدنان. آپ آئے، بہت اچھا لگا آپ سے گفتگو کر کے. اس کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی، 2 دن بعد ملاقات ہوگی، اور دعا کیجیے گا میرے لیے میرا گلا بالکل ٹھیک ٹھاک رہے. اور انشاءاللہ کوشش میں بھی کروں گی کچھ جو شاندہ وغیرہ پی لیں گے، کچھ کاڑے شاڑے پی لیں گے تاکہ جو گلا ہے میرا ٹھیک ہو جائے. اس کے ساتھ ہی عائشہ کو دیں گے اجازت. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں گے. اللہ حافظ.